इलेक्शन हो रहा है चैम्बर का, जिसको हमेशा झूठ के साथ मुंसलिक किया गया कि ये गैर सियासी अदारा है, जबकि मैं समझता हूँ कि सियासत होती ही चैम्बर से शुरू है। इस दफ्तर का हमेशा इस्तेमाल गलत किया गया, ख़ास करके मेरे शहर के अंदर। इस दफ्तर ने हमेशा मज़लूम के ऊपर जुल्म किया। इस दफ्तर ने हमेशा आम छोटे कारखानेदार को महकूम रखा। चंद खानदानों के साथ ये लोग अपने आप को आगे लेकर जाते रहे, ये खरबोपति बन गए। और शहबाज शरीफ जो ऐसे ऐसे झूठी उंगलियां लाता था कि, और वो जो जाती उमरा का महल का मालिक, ज़िला में पीटीआई का कामयाब होना ये उसकी रहमत के बगैर नहीं हो सकता था। ये आज से तकरीबन 2.5 साल पीछे जो मैं बातें करता था तो लोग कहते थे ऐसे हो नहीं सकता, तो मैं कहता था कि मेरा अल्लाह करके दिखाएगा। तो आप सब लोगों को पता है कि हमारे घर के ऊपर हमला हुआ और बड़े हमें थ्रेड आए। नैब के जो चेयरमैन हैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि इसके ऊपर आप नोटिस लें, क्यों नहीं लेते, चेक करें गुजरांवाला के अंदर। और इसके अंदर जो पहले बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं, अरबों रुपए के जो ज़मीनें लोगों को अलाट की गई हैं। एक वो ADCR का मामला है जो इधर वो चला कि 1600 कितने फैसले 7-8 माह में वो कर गया। हमारी फ़ौज है तो लाखों लोग अंसारी बरादरान अपनी फ़ौज के साथ खड़ा करेगी और एक एक इंच की हम हिफाजत करेंगे। डिसीजन लेता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल मेरी फैमिली के अंदर हमारी ये जो बातें होती हैं हम बड़ी जल्दी डिसीजन लेते हैं, और हक बात हमें मिल जाए तो हम बुराई का दामन उसी वक्त छोड़ देते हैं। ये भी फार्मूला जो है ना ये गलत है सियासत में लाना। हमारा बच्चा जो पैदा होता है ना वो सियासतदान ही है, ठीक है। जो मुश्किल काम करती है वो हमारी आर्मी है। जब किसी हॉस्पिटल में कोई ऐसा हादसा हो जाए तो हम आर्मी को बुलाते हैं। जब किसी अदालत के अंदर कोई वाक़या हो जाए तो हम आर्मी को बुलाते हैं। जब कोई तूफ़ान आ जाए तो हम आर्मी को बुलाते हैं। और उन्होंने कहा कि वो गुजरने चाहते। मैंने कहा मैं रैली की शक्ल से के अंदर नहीं गुजरने दूंगा। तो फिर मेरे साथ उन्होंने तय किया कि मरियम बीबी जो है वो सिर्फ 5-4 गाड़ियों के अंदर आएंगी, और मैंने कहा कि वो ऐसे वेव भी नहीं करेगी। और ऐसे ही हुआ। हाशमियों के बाद अगर कोई इज़्ज़त वाली कौम है तो वो अंसारी है, बाकी सब हमारे भाई हैं। लेकिन अगर कौमों का भी मुवाजना करना हो तो अंसारियों को अल्लाह का दोस्त कहा गया है, तो ये उसको अपना मुहासरा करना चाहिए। कैप्टन सफदर, तुम्हें इसका हिसाब देना ही पड़ेगा, दुनिया के अंदर भी और आखिरत के अंदर भी। सबसे पहले तो जो कंटोनमेंट बोर्ड का जो इंतखाबात हुए हैं कल, उसके नताइज आए हैं और तहरीक इंसाफ ने वहाँ पे बरतरी हासिल की है। इन नताइज को आप किस नज़र से देखते हैं और इसका क्रेडिट आप किसको देते हैं? क्या तबसरा है आपका इस रिजल्ट के बारे में? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा साहब, बहुत शुक्रिया। आपने मुझे चीज़ को समझा के मतलब मुझसे पूछा जाए मुल्की हालात के हवाले से और सियासत के हवाले से, दीन के हवाले से। तो कंटोनमेंट का जो इलेक्शन था ये अल्लाह ताला की मेहरबानी और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास अनायत
کہ اس ضلع میں پی ٹی آئی کا کامیاب ہونا یہ اس کی رحمت کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. تو یہ کریڈٹ تو اللہ اور اس کے محبوب کی ذات کو ہی جاتا ہے کہ آج سے تقریباً 2.5 سال پیچھے جو میں باتیں کرتا تھا تو لوگ کہتے تھے ایسے ہو نہیں سکتا. تو میں کہتا تھا کہ میرا اللہ کر کے دکھائے گا، اور الحمدللہ یہ ابھی ابتدا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک میں لفظ اور بولتا تھا کہ گجرانوالہ ایک دنیا کے اوپر ایک اہم رول ادا کرنے جا رہا ہے. تو یہ اس کی ابتدا ہے. ابھی بہت سارے کام اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے ہم سے لینے، میرے ساتھیوں سے لینے ہیں. اور یہ کریڈٹ اللہ اور اس کے محبوب کے بعد میرے دوستوں کو جاتا ہے، میرے ساتھیوں کو جاتا ہے، پی ٹی آئی کے ورکر کو جاتا ہے جنہوں نے اس تبدیلی کے لیے اپنا کردار ادا کیا، اور ان دوستوں کا جاتا ہے جنہوں نے دن رات محنت کی اور دوستوں کو موٹیویٹ کیا. یہ کوئی آسان کام نہیں تھا، لیکن الحمدللہ میرے شہر میں 2-3 الیکشن چل رہے ہیں. ایک کا رزلٹ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دیا، ابھی دوسرا رزلٹ بھی اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہتر دے. گجرانوالہ کو مسلم لیگ نون کا گڑھ کہا جاتا ہے، اور اس میں جو ماضی کے نتائج رہے ہیں اس کے لحاظ سے یہ مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے بھی تھا. لیکن ان جو حالیہ کنٹونمنٹ کے انتخابات ہیں، اور اس سے قبل جو ایک ضمنی الیکشن بھی ہوا ہے، سیالکوٹ والا بھی ہوا ہے، آزاد کشمیر کے انتخابات ہیں، آپ کیا محسوس کر رہے ہیں کہ لوگوں کے ذہن بدل رہے ہیں، لوگوں کے دل بدل رہے ہیں؟ ایک طرف تو ہم بہت شور سن رہے ہیں مہنگائی کا، غربت کا اور بے روزگاری کا، دوسری طرف انتخابی نتائج جو ہیں وہ حکمران جماعت کے حق میں آنے لگ گئے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ میں ایک ہی سمجھتا ہوں کہ جب دنیا کے اندر کوئی تبدیلی اللہ تعالیٰ نے لانی ہوتی ہے تو میرا رب تو کہتا ہے کن ہو جا تو ہو جاتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم اسی کی طرف جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے دنیا کا نظام چینج کرنے جا رہا ہے. جیسے آج سے 100 سال پہلے پاکستان اور بر صغیر کا نقشہ یہ نہیں تھا، تو بعد میں یہ نقشہ آ گیا، پاکستان بن گیا، بنگلہ دیش بن گیا اور ریاستیں بن گئی. سلطنت عثمانیہ تھی، اس کی 54 ریاستیں بن گئی. تو ابھی ہماری عمر میں آپ نے دیکھا، آپ نے بھی دیکھا، میں نے بھی دیکھا، یہ افغانستان کا جو رزلٹ آیا ہے، ٹھیک ہے جی، یہ اللہ تعالیٰ کا ہونا ثابت ہو گیا. جو لوگ مسلمان بھی، میں کہہ رہا تھا کہ مسلمان بھی یقین چھوڑ گئے تھے، وہ بھی کہتے تھے کہ ہم ایک ایسی یونٹی بنائیں، ہم سیاست سے کچھ لیں، ہم ایسے کریں، لیکن اللہ کی وحدانیت کو ہم چھوڑ چکے تھے. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ دنیا پھر اللہ کی وحدانیت کے اوپر آئے گی اور انشاءاللہ تعالیٰ معاملات آسان ہوتے جائیں گے. ہم آپ سے بھی ذکر کریں گے عالمی حالات و واقعات کا بھی. گجرانوالہ کی سیاست میں آپ اپنا ایک کردار بھی ادا کر رہے ہیں. یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف مختلف گروپس میں بھی ہیں. آپ گجرانوالہ میں تحریک انصاف کے کس گروپ سے ہیں؟ اصل میں بڑے دوستوں کو پتہ ہے جو پی ٹی آئی کے اندر ہے، جو عمران خان کے نزدیک ہے، جو وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کے نزدیک ہے. ہمارا ایک ہی، ہماری فیملی کا، میرے دوستوں کا ایک ہی نظریہ ہے، ایک ہی ماٹو ہے. اسی کے اوپر ہم نے زندگی شروع کی، ہمارے بڑوں نے زندگی شروع کی، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی کے اوپر ہی ہمارا خاتمہ کرے. وہ ہے اللہ اور اس کے رسول کی رضا صلی اللہ علیہ وسلم. اور جب اس کے اوپر آپ کام کریں گے، عمران خان کے ساتھ میں نے اسی معاہدے، جیسے عمران خان ریاست مدینہ کا نام لیتا ہے، تو ہم نے کہا تھا کہ اگر اس کے اوپر عمران خان کام کرے گا تو ہماری فیملی کی، ہمارے دوستوں کی جان مال سب کچھ پاکستان کے لیے حاضر ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں اب ثابت ہو رہی ہیں کہ جس مضبوطی سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حوصلہ دیا، جیسے ہمارے گجرانوالہ کی جو ہمارے مخالف قوتیں تھیں، تو جب ہم نے عمران خان کا اعلان کیا تو آپ سب لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارے گھر کے اوپر حملہ ہوا اور بڑے ہمیں تھریڈ آئے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کرم کیا کہ ہم مضبوط ارادے والے
इरादा भी तो अल्लाह ताला की ज़ात ही देती है, तो हम मजबूती से खड़े रहें। उसके बाद हमें तरह तरह के मामलात, सियासी जो बातें की गई कि ये इनकी सियासत ख़त्म हो गई, लेकिन हम सियासत और इबादत में फ़र्क नहीं समझते। सियासत हम इबादत समझ के करते हैं। तो हमारा पुख्ता ईमान था कि इंशाअल्लाह ताला हम अल्लाह की मखलूक की दोस्तों की खिदमत करेंगे, तो इंशाअल्लाह ताला दोस्त गुजरांवाला की आवाम हमारे मौक़िफ़ को तस्लीम करेंगी। और वो आपने देख लिया कल कंटोनमेंट का, अभी रिसेंटली जो आपका इलेक्शन हो रहा है चैम्बर का, जिसको हमेशा झूठ के साथ मुंसलिक किया गया कि ये गैर सियासी अदारा है, जबकि मैं समझता हूँ कि सियासत होती ही चैम्बर से शुरू है। सियासत होती ही चैम्बर से शुरू है, और चैम्बर ही वो अदारा है जो अपने अपने डिस्ट्रिक्ट को, मतलब बड़े कारोबारी लोग होते हैं, इज्जतदार लोग होते हैं, उन्होंने वो एक स्तून होते हैं, नीचे से लेकर ऊपर तक आवाम को उन्होंने चलाना होता है। तो सबसे बड़ा झूठ ये बोला जा रहा था कि ये सियासी अदारा नहीं, लेकिन मैं इसको सियासी अदारा समझता हूँ और सियासत इसके अंदर होती है। लेकिन बदकिस्मती से 70 सालों में इस दफ्तर का हमेशा इस्तेमाल गलत किया गया, ख़ास करके मेरे शहर के अंदर। इस दफ्तर ने हमेशा मजलूम के ऊपर जुल्म किया। इस दफ्तर ने हमेशा आम छोटे कारखानेदार को महकूम रखा। चंद खानदानों के साथ ये लोग अपने आप को आगे लेकर जाते रहे, ये खरबोपति बन गए। और आम कारखानेदार जो है, मेरे दोस्त ऐसे हैं कि उनके जब बिजली के बिल आते हैं तो उनसे नहीं भरे जाते। तो ये सारी चीज़ें हैं, और इंशाअल्लाह ताला इसको हम उम्मीद है कि अल्लाह ताला अपनी रहमत करेगा। 18 और 21 को हम इंशाअल्लाह ताला इसको विन करेंगे। असल में फैसल भाई होता ये है कि ज़िम्मेवार वही होता है जो नुकसान करता है। जो कोई बंदा अपने गुनाहों की, अपने मामलात की अल्लाह से माफ़ी मांगता है, वो ज़िम्मेवार नहीं होता। मैं समझता हूँ ये इत्तेहाद फाउंडर ग्रुप, इनसे जब अलग हुआ, इन्होंने एक माटो किया और अल्लाह से मदद मांगी कि या अल्लाह ये लोग अपने सिर्फ खजाने भरते हैं, आम आदमी के लिए कुछ नहीं करते। जैसे मैं अक्सर मिसाल देता हूँ कि मेरा शहर तकरीबन 50 लाख आबादी का शहर है, तो इसमें 100 ख़ानदान नहीं बनता, थोड़े ख़ानदान हैं जो ऊपर गए हैं। बाकी जो 49 लाख है, वो लोग तो उनका जो ना उनके पास दवाई है, ना हमने उनको तालीम दी है, ना हम उनको अच्छा कपड़ा पहनने के लिए देते हैं। आप गलियों में जाएं, मोहल्लों में जाएं, उनका खुदा मेरा खुदा एक है। मतलब हमारे खुदा दो नहीं, हमारा खुदा एक है। तो जब मेरा खुदा एक है तो हम बंदों के साथ ऐसा सलूक क्यों करते हैं? अगर अल्लाह तो यही कहता है ना, जैसे हमारे इस्लाम के अंदर ज़कात का निज़ाम है कि ज़कात का निज़ाम यही है कि आप छोटे जो गरीब तबका है उनकी मदद करें, उनकी खुशियाँ को बढ़ाएं, वो अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा कर सकें। लेकिन गुजरांवाला की सियासत में मैंने देखा है कि बड़ा बड़ा जुल्म होता मैंने देखा है। आम आदमी को जब डिलीवरी का मामला आता है, हॉस्पिटल में कोई सहूलत मौजूद नहीं है, और जब कोई मामला ऐसा है किसी की शादी का आता है गरीब आदमी की, उसके लिए बड़े मसाइल हैं। तो ये चंद ख़ानदानों ने मेरे शहर को घेरे रखा, और उनकी मुखालफत मेरी इसी चीज़ के ऊपर है। मेरी ज़ाती कोई उनसे मुखालफत नहीं है। मेरी मुखालफत है कि इन्होंने 49 लाख लोगों का हक सल्ब किया है। ये आज तौबा करें और अल्लाह से माफ़ी मांगें और इन लोगों का हक इनको देना शुरू कर दे, तो मेरी इनसे कोई लड़ाई नहीं है। इनको भी अल्लाह माफ़ कर देगा। अल्लाह ने तो माफ़ी के दरवाजे खुले रखे हैं, लेकिन ये पहले माफ़ी मांगे तो तब देना। तो जो माफ़ी मांग लेगा वो कसूरवार नहीं है, जो माफ़ी नहीं मांगेगा वो कसूरवार है। गुजरांवाला में बहुत से मसाइल हैं, आप खुद भी हुकूमत में शामिल रहे हैं। उस वक्त आपने उन मसाइल के हल में आपको किरदार अदा करना चाहिए था। कितना समझते हैं आप कि उस वक्त आपने अपना रोल प्ले किया? देखें जी, ये क्योंकि हम मुस्लिम लीग नून में रहे हैं, खुर्रम दस्तगीर खां के साथ हम काम करते रहे हैं, तो अक्सर हम ये पॉइंट उठाते थे और कि
मतलब इधर कोई यूनिवर्सिटी का काम किया जाए, हॉस्पिटल बनाए जाए, लोगों को सही दवाई जो है 2 नंबर दवाई ना हो, सही दवाई जो है मुयस्सर की जाए। आम आदमी को तो हम बुखार की दवाई भी 1 नंबर नहीं देते, तो इससे बड़ा जुल्म और क्या हो सकता है। तो यही वजह थी ना कि नून लीग की कराबत हमारी 30 साल की कराबत थी। नून लीग को बनाने वाले हमारे अबोजाद थे, हमारे भाई मेरे चेयरमैन रहे कामोकी के, अशरफ साहब उधर कामोकी में नाज़िम रहे। तो ये चीज़ें सारी जो हैं, इसीलिए हमने इस पार्टी को छेड़ा, वरना दोस्त अहबाबों को ऐसे तो नहीं छोड़ा जाता। तो उनसे भी हम दरख्वास्त करते थे कि ये इनको मियाँ बरादरान को कहें कि ये मतलब सही काम करें, लेकिन मामलात गड़बड़ होते गए। और फिर चूँकि हमारा वास्ता था ऊपर, हम जब जाते थे तो जब इनकी गुफ्तगू सुनते थे तो वो ठीक नहीं थी, इसलिए हमने छोड़ा इनको। तो अक़ल-ए-सलातो-व-सलाम ज़हूर पजीर हुए, अल्लाह ताला ने उनको दुनिया के अंदर भेजा। तो आज से 1440-42 साल पहले, तो उस वक़्त के माशरे की आप ज़रा गौर करें उसके ऊपर। अरब और ये एशिया का इलाका जो है, एशिया का इलाका और अरब के इलाके में बड़ा फ़र्क था। एशिया का आप उस वक़्त की तारीख पढ़ें तो इधर हिंदू मत थे, वो बुत को पूजते थे, लेकिन शर्म व हया के वो भी कायल थे। ये मतलब इस खित्ते के अंदर जहाँ हम बस रहे हैं, इस खित्ते की एक अल्लाह ताला ने इनके ऊपर एक ख़ास कर्म नवाजी थी। सिर्फ अल्लाह को नहीं मानते थे, बुतों को पूजते थे, लेकिन बाकी जो मामला थे इनके, शर्म हया और बेटी का एहतराम, माँ का एहतराम, भाई का एहतराम, सब रिश्ते इधर मौजूद थे। उस वक्त सबसे गया गुजरा जो ज़माना था वो अरब का था, जहाँ मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उस वक्त उधर अरब में जो चदराहट का निज़ाम था, बड़ों का अपने आप को जो अलग समझते थे, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यही हमें दर्स देने आए थे और यही दर्स उन्होंने दिया, और क़यामत तक ये दर्स चलता रहेगा कि हर इंसान बराबर है, वो बड़ा है जिसका तकवा बेहतर है, जो अल्लाह और उसके रसूल के करीब हो, जो अल्लाह और उसके रसूल ने फरमाया उसके करीब हो, वो बेहतर है। ये ज़ात पात जो है ना, ये कहीं भी बेहतर नहीं थी, लेकिन ज़ात पात का कुछ हिस्सा इधर बरसगीर में भी था। जैसे हिंदुओं के अंदर है ऊंची ज़ात का हिंदू, छोटी ज़ात का हिंदू, बड़ी ज़ात का हिंदू। इस चीज़ को मिटाने के लिए इस्लाम ने ही दावत दी है कि कोई बड़ा छोटा नहीं है, सब एक वहदहुल ला शरीक की ज़ात के बंदे हैं, वो ही पैदा करता है, वो ही इनको इनकी ज़िंदगी मौत का वसीला बनेगा, वो ही इनको आखिरत में उठाएगा। ये मुसलमानों का अकीदा है। तो इंशाअल्लाह ताला जो बंदा इसके ऊपर काम करेगा, ठीक है जी, तो दुनिया के ऊपर इंसान तो एक इम्तिहान है, बाकी हमारा आखिरत के ऊपर ईमान है कि हमने आखिरत हमारी होनी है। तो इस हवाले से मैं उलमाए किराम से भी दरख्वास्त करूँगा, आप और ख़ास करके ये खित्ता जो पाकिस्तान का खित्ता है, इस खित्ते को औलिया किराम का खित्ता कहा जाता है। तो जितने औलिया किराम के मज़ारात हैं, उनके ऊपर जो मुतवल्लीन बैठे हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि आप वो काम करें जो औलिया किराम ने किया था। जो अभी पाकिस्तान में हो रहा है, कहीं से आवाज़ नहीं उठ रही। जैसे कि अभी कोरोना के हवाले से कहा जा रहा है कि कोरोना आ गया और हमारी दीनी शहरियत उन्होंने चेंज कर दी। हमें उलमाए किराम कहते थे कि कंधे से कंधा मिला के नमाज होती है, हमें उन्होंने 4-4 फुट पे खड़ा कर दिया। लेकिन इसके ऊपर जो औलिया किराम के दरबारों के ऊपर बैठे, इनको बोलना चाहिए था। हमें जस्टिफाई करते, उम्मत को कुछ बताते कि हाँ ये दुरुस्त है, ठीक है जी, ऐसे हो सकता है, दीन के अंदर इतनी गुंजाइश मौजूद है, रहनुमाई करते। मैंने नहीं सुना कि किसी बड़े उलमा को कि इसके ऊपर रहनुमाई करे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसके ऊपर आपको एक गाइडलाइन देना चाहता हूँ। ये दज्जाल का दौर चल रहा है, दज्जाल का दौर यही था। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि दज्जाल झूठ को कहते हैं, ठीक है जी। अब ये सारा झूठ एक चल रहा है। जैसे हम छोटे थे तो एक सिगरेट आता था, K2 उसका नाम था, K2 जो हमारे मुल्क के अंदर बड़ी पहाड़ी है, उसका नाम है।
تو اس کے سگریٹ کے اوپر K2 کی تصویر چھپی ہوئی تھی کہ جو سگریٹ پیے گا وہ K2 پہاڑ چڑھے گا، جبکہ عام بچے کو پتا کہ سگریٹ پینے والا تو اس کی سانس ہی خراب ہو جاتی ہے۔ یہ ہمارے ساتھ انہوں نے گڑبڑ کی اور ہم جھوٹ بیچا انہوں نے ادھر، جیسے ہمارا دودھ خالص تھا وہ انہوں نے ہم سے چھین لیا۔ ادھر دوائیوں کی ڈاکٹر کی اتنی ضرورت ہی نہیں تھی، اور اب گھر گھر میں ایک ایک کمرے میں ڈاکٹر بیٹھا ہوا، ایک ایک کمرے میں سٹور بنا ہوا ہے۔ خدارہ یہ ان چیزوں سے ہم نے بچنا ہے، ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف لوٹنا پڑے گا، دین اسلام کو فالو کر۔ میں دنیا کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ ساری دنیا معاشرہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں دوسرے مذاہب کو بھی دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور دین اسلام کو فالو کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ دین اسلام کے اندر انسان کی مکمل تربیت ہے، بچپن سے لے کر بڑھاپے تک۔ دین مکمل یافتہ حیات ہے، وہ بتاتا ہے کہ ایسے ایسے کرو گے تو تم ٹھیک رہو گے۔ تو یہ ساری چیزیں معاشرے کے اندر ہمیں صرف جھوٹ بیچا گیا ہے، اس قوم کے آگے، پوری دنیا کے آگے جھوٹ بیچا گیا ہے۔ جیسے ڈیو پینے والے کو مطلب اس کی آپ پبلسٹی دیکھیں، جیسے جیسے آپ برگر کی دیکھ لیں پبلسٹی، ٹھیک ہے جی، کیا مطلب آج مٹھائی کے اندر کیا اس کا یہ جھوٹ نہیں ہے؟ یہ مٹھائی والے نے لکھا ہوتا ہے کہ یہ دیسی گھی کی مٹھائی ہے۔ کیا دیسی تو آپ نے ہم سے چھین لیا، وہ جو اصلی چیز تھی وہ تو ہم سے چھینی گئی ہے، تو لکھ رہے ہیں دیسی، اس کا مطلب وہ کلیہ ٹھیک تھا، وہ کلیہ ٹھیک تھا، لیکن آج آپ لوگ ہم جھوٹ بیچ رہے ہیں، اور یہی اللہ کو پسند نہیں ہے۔ ان کو چھوڑنا چاہیے تو ملک بھی بہتر ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ سب لوگوں نے اپنے اپنے حصے کا کام کرنا ہے۔ مگر میرا ایمان ہے کہ یونس نہیں ہوگا تو یہ تب بھی نظام چلے گا، یہ نظام رکے گا نہیں۔ لیکن میں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، اشرف انصاری نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، علی اصغر نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، عمران خان نے اپنا کردار ادا کرنا ہے، سردار بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ اگر ہم کردار بہتر ادا کر گئے تو ہماری آخرت بہتر ہوگی، اگر ہم نے کردار برا ادا کیا تو آخرت کے اندر ہمیں رسوائی اور ندامت اٹھانی پڑے گی۔ سیاست میں آپ کس سے متاثر ہیں، اور آپ کے گھر میں ایک مدت سے ماہانہ محفل پاک کا بھی انعقاد ہوتا ہے، اس کی کیا آئیڈیالوجی ہے؟ اصل میں فیصل بھائی، یہ جو آپ نے بڑا اچھا سوال کیا، چلے مجھے قوم کو اپنے دوستوں کو بتانے کا موقع مل گیا۔ میں عمران خان سے میری جب ملاقات ہوئی تو حافظ آباد میں خان صاحب جلسہ کرنے آئے تھے، تو اس وقت میرے اندر ایک سوال تھا، تو میں چاہ رہا تھا کہ میں اس سوال کو کلیئر کر دوں۔ تو میں نے خان صاحب کو کہا، خان صاحب میں آپ کو اپنا لیڈر نہیں مانتا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ دنیاوی لحاظ سے بڑا عجیب سوال تھا۔ تو پھر میں نے کہا، خان صاحب میرے لیڈر جو ہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، ہماری فیملی ان کو فالو کرتی ہے، آقا دین اسلام کو ہی ہم فالو کرتے ہیں۔ اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو ہم اللہ سے معافی مانگتے ہیں۔ یہ ہمارے گھر کی، ہمارے بچوں کی، ہمارے بڑوں نے ہمیں اس کا ادب سکھایا ہوا ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہی وجہ ہے کہ ہم رزق اور عزت اور ذلت صرف اللہ کی طاقت سے ہی سمجھتے ہیں، بندے کی کام صرف کوشش کرنا ہے۔ تو یہ دیکھ لیں کہ میں اپنی زندگی کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان کے اندر ہماری تیسری ہجرت ہو گئی ہے، میری پیدائش ضلع شیخپورہ کی ہے، اور اس کے بعد 74 میں ہم کاموں کی ہمارے آباء و اجداد تشریف لائے، اور اللہ کا کرم ہوا کہ 87 کا جب بلدیاتی الیکشن ہوا تو میرے بھائی چیئرمین بلدیہ کاموں کی اللہ تعالیٰ نے منتخب کر دیا۔ پھر ادھر گجرانوالہ میں ہم 2007 میں گجرانوالہ میں آ گئے، اور ہمیں دعوت دی گئی کہ آپ الیکشن لڑیں، اللہ تعالیٰ نے ادھر بھی ہمیں عزت سے نوازا۔ تو یہ ہماری فیملی اس کے اوپر یقین محکم رکھتی ہے کہ عزت اور ذلت دینے والی اللہ کی ذات ہے، کوئی پارٹی کسی کو عزت نہیں دیتی، کوئی بندہ کسی کو عزت نہیں دیتا، عزت دینے والی صرف اللہ کی ذات ہے، اور اسی کے اوپر ہم فیصلے کرتے ہیں۔ یہی ہمارا مشن ہے، یہی ہماری آئیڈیالوجی ہے، یہی ہمارا سب کچھ ہے، اسی کے اوپر ہم مطلب میں اپنا آپ کو بتاتا ہوں کہ میرا بیٹا ابھی لندن سے پڑھ کے آیا ہے، تو اس کے جو سیرمنی تھی اس نے مجھے بھیجا کہ آپ آئیں ادھر۔ تو میں نے اپنی زندگی کے اندر ایک چیز اپنے اندر ڈالی ہوئی کہ میں نے سفر صرف مدینہ شریف کا اور مکہ شریف کا کرنا ہے۔
मैं दूसरे शहरों मुल्कों में नहीं जाता। ये मेरी अपनी एक थिंकिंग है। लोग कहते हैं कि पैसा है हम तो यूरोप जाएंगे सैर करने के लिए, ज़रूर देखनी चाहिए अल्लाह की दुनिया, लेकिन मुझे मदीना और मक्का से अच्छी चीज़ कोई नहीं लगती। मेरा किबला ही अच्छा, मेरे मदीने वाला ही अच्छा है। यही हमारी आइडियालॉजी, इसी के ऊपर हम काम करते हैं। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि मेरे दोस्तों की, मेरे चाहने वालों की और उनका इसी के ऊपर खात्मा करे, और क़यामत के रोज़ जब हम खड़े हों तो अल्लाह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दें कि ये हमारे। भाई साहब, पिछले दिनों एक गुजरांवाला में बहुत बड़ा इशू था, एक स्कैंडल है जो हाउसिंग सोसाइटीज़ का है, उसके बारे में आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और आप मुख्तलिफ लिस्टें जो हैं वो पहले कुछ कम थी तादाद, 200 कुछ लोग थे, फिर हाउसिंग सोसाइटीज़ 818 चलेगी तादाद। ये इसके बारे में आपका क्या स्टैंड आपने लिया है, और ये मामला अब इसकी तहकीकात ये कहाँ तक पहुँची है, और क्या आला हुकाम को आप ये कन्विंस करने में कामयाब हुए कि गुजरांवाला में ये करप्शन हो रही है? बिल्कुल आला अहकाम को पता चल गया है, और मैं आपको अल्लाह से डर के और अल्लाह का शुक्र भी अदा करता हूँ कि जो मैंने मौक़िफ़ आज से 7-8 माह पहले दिया था कि गुजरांवाला के अंदर अरबों रुपए के डाके डल रहे हैं और एक माफिया है जो गुजरांवाला की आवाम का और कौम का पैसा लूट रहा है, तो वो बात मेरी अब सच हो गई। आज जब आप इस 13 तारीख को इंटरव्यू कर रहे हैं मेरा, और 12 तारीख की रात को न्यूज़ के ऊपर जो मलिक साहब हैं उनका आप इंटरव्यू 1 घंटे का देखें, वो गुजरांवाला के ऊपर ही हुआ, और उन्होंने जो बात मैंने कही उन्होंने अब टीवी के ऊपर एक चीज़ सबूत देकर, और वो ले पेरिस वालों का उन्होंने वकील को साथ लिया हुआ था, उनसे भी उन्होंने ऑन बोर्ड सवाल किए और वो चीज़ें साबित हो चुकी हैं। अब ये इंशाअल्लाह ताला ये लोग गिरफ्त में आएंगे। ये क्यों आएंगे? जब आम आदमी की बददुआ होती है। अभी रात को मुझे पता चला कि कोई कहता था कि 13 अरब वो ले पेरिस के नाम पे इकट्ठा किया गया 1-1 लाख का, और जैसे डीसी कॉलोनी का इशू था, वो फेज़ 3 का जो मामलात हुए, और इसके ऊपर सारी चीज़ें अभी खुल के आ रही हैं। और इंशाअल्लाह ताला जैसे चिड़ियाघर का हमारा इधर मामला था कि कौम की तफरीह की जगह वो आज से कई सालों पहले उसको फ़रोख्त कर दिया गया, अपनी ज़ाती पसंद के लोगों को वहाँ वो प्रॉपर्टी गिरवी रखा दी, और ये इसी को जुल्म कहते हैं। आम आदमी का हक किसी बड़े आदमी को दे दे, और ये अरबों रुपए के डाके एक दिन में डले हैं गुजरांवाला के अंदर। और बिल्कुल मैं इमरान खान साहब से भी दरख्वास्त करूँगा और अदारों से भी दरख्वास्त करूँगा। रात को जो मलिक साहब ने वो मुझे बहुत हैरानगी हुई कि नैब ने भी एक लेटर लिखा इधर, नसरुल्लाह मलिक साहब के प्रोग्राम। हाँ जी, नसरुल्लाह मलिक की बात मैं कर रहा हूँ। उन्होंने एक रात को दिखाया कि नैब ने एक लेटर लिखा कि इनका खदारा इन अदारों का जो है ना, ये फ़र्द वाहद लिखती हैं, ये अदारों का काम नहीं है, ये फ़र्द वाहद बिकता है, तो अदारों को बदनाम किया जाता है। तो मैं अपने अदारों को नैब के जो चेयरमैन हैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि इसके ऊपर आप नोटिस लें, क्यों नहीं लेते, चेक करें गुजरांवाला के अंदर, और इसके अंदर जो पहले बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं, अरबों रुपए के जो ज़मीनें लोगों को अलाट की गई हैं। एक वो ADCR का मामला है जो इधर वो चला के 1600 कितने फैसले 7-8 माह में वो कर गया। मतलब हम बैठे हुए थे कि क्या ये इतना आदमी लिख सकता है, तो अंदाज़ा नहीं हुआ कि क्या कहाँ पैसे के लिए लोगों ने क्या क्या किया। तो खदारा में अदारों से भी मेरी गुजारिश है कि इस मुल्क को हमने बचाना है, इस कौम के एक पैसे की हमने हिफाजत करनी है। और मैंने हमेशा कहा था, 3 साल से मैं ये बात कह रहा हूँ, किसी को समझ नहीं लग रहे कि गुजरांवाला से पाकिस्तान जो है ना आगे निकलेगा। गुजरांवाला के अंदर जो मामलात हो रहे हैं, इधर से बेहतरी आएगी तो पाकिस्तान में बेहतरी आएगी, और इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल हम उस तरफ चल पड़े हैं। ये डे बाय डे हम आगे जा रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि गुजरांवाला की तारीख साबित करेगी कि पाकिस्तान गुजरांवाला की वजह से आगे गया है, और अंसारी बरादरान और इनके जो साथी हैं ये लाखों के हिसाब से बन चुके हैं। और ये इंशाअल्लाह ताला काफ़िला अपने अदारों के साथ खड़ा है,
فردوں کے ساتھ نہیں کھڑا، فرد واحد کے ساتھ ہم کسی کے ساتھ نہیں ہیں، ہم اپنے اداروں کے ساتھ ہیں، اپنی قوم کے ساتھ ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ایک بات میں اور بتانا چاہتا ہوں، یہ 3 سال سے کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے بھارت کے ایجنڈے کی. آج بھی میرے ملک کے اندر وہ ایک کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں بار بار کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی اگر 9.5 لاکھ ہماری فوج ہے تو لاکھوں لوگ انصاری برادران اپنی فوج کے ساتھ کھڑا کرے گی اور ایک ایک انچ کی ہم حفاظت کریں گے. اور اللہ کی رحمت سے یہ جو بونے لوگ ہیں، یہ جو رات کو اپنی تجوریوں کے اندر جہاں فائلیں گن کے کہتے ہیں کہ ہمیں فلاں ایجنسی بچا لے گی، ہمیں فلاں ملک کی ایجنسی ہمیں بچا لے گی، ہم یہ کام کریں گے تو ہم ایسے ہو جائیں گے. اب آدمی مرد ہو یا عورت ہو، لوگ تو صرف عورت کو کہتے ہیں، میں کہتا ہوں مرد ہو یا عورت ہو، ہم نے بے حیائی کی طرف بڑی تیزی سے ہمارا معاشرہ گیا ہے. تو اگر مجھے سمجھ آ گئی ہے تو مجھے اسی وقت وہ کام چھوڑ دینا چاہیے، کیا وہ کام کرتے رہنا چاہیے. اگر کرتا رہوں گا کہ میں دنیا کا بھی نقصان کر رہا ہوں، آخرت کا بھی نقصان کر رہا ہوں. اگر میں فیصلہ بر وقت کرتا ہوں تو بر وقت یہ میں فیصلے کرتا ہوں، ڈسیزن لیتا ہوں. الحمدللہ بالکل میری فیملی کے اندر ہماری یہ جو باتیں ہوتی ہیں، ہم بڑی جلدی ڈسیزن لیتے ہیں، اور حق بات ہمیں مل جائے تو ہم برائی کا دامن اسی وقت چھوڑ دیتے ہیں، ہم چپٹے نہیں رہتے. اور نون کو جب چھوڑا تو یہ اتفاق رائے تھا آپ کا؟ جی اتفاق رائے تھا، چونکہ مسلم لیگ نون کے جو لاہور کے اندر اجلاس ہوتے تھے، تو جب میاں صاحب کھل کے بولنا شروع کر دیا کہ یہ ہماری فوج ہے، ہم اس کے خلاف چلیں گے، جی مطلب جمہوریت کا راگ لانپ رہے. تو کیا جمہوریت یہ ہے کہ ہمارے جو ادارے ہیں جو ہمارے ملک کے لیے جانیں دیتے ہیں، ہمارے بچوں کے لیے سکون مہیا کرتے ہیں، تو ان کے ہم خلاف چلیں؟ اور چونکہ ہماری فیملی ایک مذہبی گھرانہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو ریاست کا دشمن ہوتا ہے وہ دین کا دشمن بھی ہوتا ہے. ریاست جو ہے اللہ تعالیٰ کا ایک انعام ہوتا ہے، جن بندوں کو ریاستیں ملتی ہیں. تو پاکستان جو ریاست ہے یہ ہمارا ایک اللہ تعالیٰ نے ہماری فیملیوں کے اوپر، پاکستان کی عوام کے اوپر ایک احسان عظیم ہے اللہ کا. تو اس کے جو خلاف جائے گا، تو میں کہتا ہوں کہ جو اس کے خلاف نہیں جائے گا وہ اپنا محاسبہ کرے، اس کو سوچنا چاہیے. تو مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ ہے نواز شریف کا اور مریم نواز کا، ایک یہ بھی وجہ ہے کہ آپ مسلم لیگ نون سے الگ ہوئے اور آپ اس سے اتفاق نہیں کرتے. یہ بیانیہ جو لفظ ہے نا جی، یہ چلیں آپ اس کو بیانیہ ہی کہہ لیں، بیانیہ ہی آگے چلتا ہے کہ مطلب اس کے اندر انسان کے عزائم ظاہر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، بیانیہ اسی کو کہتے ہیں. تو یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ ان کے عزائم اچھے نہیں تھے ملک کے لیے. یہ عزائم نہیں، جب یہ جو پرائم منسٹر کا عہدہ ہوتا ہے یا صدر پاکستان کا عہدہ ہوتا ہے، یہ فادر آف ملک ہوتا ہے، ملک کا فادر ہوتا ہے، باپ کی حیثیت رکھتا ہے. تو اس کو چاہیے، یہ جو اس عہدے کے اوپر آتا ہے اس کو چاہیے کہ ملک کے لیے کام کرے، ملک کے بچوں کے لیے کام کرے، بڑوں کے لیے کام کرے، اور امن اور سکون کے لیے کام کرے. تو جو بندہ صرف اپنی ذات کے لیے کام کرے، ایک تو اس کو لیڈر نہیں کہنا چاہیے. لیڈر وہ ہوتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کی وحدانیت کے اوپر اور اللہ کی مخلوق کے لیے کام کرے. صرف انسانیت کے لیے نہیں میں کہہ رہا، وہ جانوروں کے لیے بھی کام کرے. جیسے آپ نے تو وہ دور شاید دیکھا ہوگا کہ جب ہمارے ٹانگا سسٹم تھا، گھوڑے تھے، تو ہمارا ایک ادارہ تھا گھوڑوں کے لیے کہ ان کے اوپر زیادہ ظلم نہ کیا جائے، ان کے اوپر بوجھ نہ لادا جائے. تو یہ ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے. بدقسمتی سے جب سے یہ 2 پارٹیاں ملک میں آئیں، اور پیپل پارٹی اور نون لیگ، انہوں نے اپنی ذاتیات کے لیے کام کیا، ملک کے لیے کچھ نہیں کام کیا. اگر کوئی سڑک بنائی تو اس کے اندر دیکھا کہ ہمارا مال کیسے بنتا ہے، کسی کو پتہ نہیں کہ کس کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں. اور اسی طرح مطلب دین کا آپ دیکھ لیں، مطلب چونکہ میری عمر ماشاءاللہ اتنی ہے کہ میں نے وہ دور دیکھا 80 سے پہلے کا بھی. تو اس سے پہلے ہمارے بڑے شرم و حیا تھا، اور بڑی دنیا ایک دوسرے کے قریب تھی، ایک دوسرے کے دکھ سکھ کو سمجھتی تھی.
वो सारा इन लोगों ने हमसे छीन लिया और भाई भाई का दुश्मन बन गया, बाप बेटे की वो इज्जत नहीं करता, बेटी माँ की वो इज्जत नहीं करती, हमारे रिश्ते पामाल कर दिए इन लोगों ने। तो इसलिए हमने इनको खैरबाद किया, अगर ये ना करते तो हम कभी भी इनको ना छोड़ते। ऐसा क्या कौमी सलामती के इदारों को सियासत में दखल देना चाहिए? असल में ये जो जमहूरियत, रात को आप प्रोग्राम सुनते हैं, मैं एंकर साहबान से भी ये अगर किसी को मेरा जुमला सुनने को मिल जाए तो मैं उनसे भी गुजारिश करूंगा कि ये जो हम लोग रात को डिस्कस करते हैं कि जमहूरियत और अदारे सियासत में आने चाहिए कि नहीं आने चाहिए, जैसे कि मेरा मुल्क जो है वो 22-23 करोड़ का मुल्क है और 22-23 करोड़ के अंदर हमारी अदलिया है, हमारे वकला हैं, हमारे डॉक्टर हैं, हमारी आर्मी है। सबसे जो मुश्किल काम करती है वो हमारी आर्मी है। जब किसी हॉस्पिटल में कोई ऐसा हादसा हो जाए तो हम आर्मी को बुलाते हैं, जब किसी अदालत के अंदर कोई वाक़या हो जाए तो हम आर्मी को बुलाते हैं, जब कोई तूफ़ान आ जाए तो हम आर्मी को बुलाते हैं। तो उस अदारे को जो कहे कि ये ठीक नहीं है, मेरा ख्याल उसको सोचना चाहिए, ठीक है जी। इसको सियासत का लफ्ज़ दे के उनको बदनाम करना, इससे बड़ी शर्मनाक बात हो ही नहीं सकती। असल में चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की करम नवाजी है कि मैंने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ा है, ठीक है जी। सारा तो नहीं मैं बयान कर सकता, लेकिन जब आप आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ें और आपको पता चलता है कि दुनिया कहाँ खड़ी थी, दुनिया के हालात क्या थे। मैं आज आपको एक, ये बात तो हकीकत है लेकिन मैंने कहीं सुनी नहीं, लेकिन मैं आपसे बयान करने लगा हूँ कि जब मेरे महबूब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़हूर पजीर हुए, अल्लाह ताला ने उनको दुनिया के अंदर भेजा, तो आज से 1440-42 साल पहले, तो उस वक़्त के माशरे की आप ज़रा गौर करें उसके ऊपर। अरब और ये एशिया का इलाका जो है, एशिया का इलाका और अरब के इलाके में बड़ा फ़र्क था। एशिया का आप उस वक़्त की तारीख पढ़ें तो इधर हिंदू मत थे, वो बुत को पूजते थे लेकिन शर्म हया के वो भी कायल थे। ये मतलब इस खित्ते के अंदर जहाँ हम बस रहे हैं, इस खित्ते की एक अल्लाह ताला ने इनके ऊपर एक ख़ास कर्म नवाजी थी। सिर्फ अल्लाह को नहीं मानते थे, बुतों को पूजते थे, लेकिन बाकी जो मामला थे इनके शर्म हया और बेटी का एहतराम, माँ का एहतराम, भाई का एहतराम, सब रिश्ते इधर मौजूद थे। उस वक्त सबसे गया गुजरा जो ज़माना था वो अरब का था, जहाँ मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उस वक़्त उधर अरब में जो चदराहट का निज़ाम था, बड़ों का अपने आप को जो अलग समझते थे, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो यही हमें दर्स देने आए थे और यही दर्स उन्होंने दिया और क़यामत तक ये दर्स चलता रहेगा कि हर इंसान बराबर है, वो बड़ा है जिसका तकवा बेहतर है, जो अल्लाह और उसके रसूल के करीब हो, जो अल्लाह और उसके रसूल ने फरमाया उसके करीब हो, वो बेहतर है। ये ज़ात पात जो है ना, ये कहीं भी बेहतर नहीं थी, लेकिन ज़ात पात का कुछ हिस्सा इधर बरसगीर में भी था। जैसे हिंदुओं के अंदर है ऊंची ज़ात का हिंदू, छोटी ज़ात का हिंदू, बड़ी ज़ात का हिंदू। इस चीज़ को मिटाने के लिए इस्लाम ने ही दावत दी है कि कोई बड़ा छोटा नहीं है, सब एक वाहदा शरीक की ज़ात के बंदे हैं, वो ही पैदा करता है, वो ही इनको इनकी ज़िंदगी मौत का वसीला बनेगा, वो ही इनको आखिरत में उठाएगा। ये मुसलमानों का अकीदा है। तो इंशाअल्लाह ताला जो बंदा इसके ऊपर काम करेगा, ठीक है जी, तो दुनिया के ऊपर इंसान तो एक इम्तिहान है, बाकी हमारा आखिरत के ऊपर ईमान है कि हमने आखिरत हमारी होनी है। तो इस हवाले से मैं उलमा इकराम से भी दरख्वास्त करूँगा, आप और ख़ास करके ये खित्ता जो पाकिस्तान का खित्ता है, इस खित्ते को औलिया इकराम का खित्ता कहा जाता है। तो जितने औलिया इकराम के मज़ारात हैं उनके ऊपर जो मुतवल्लीन बैठे हैं, मेरी उनसे गुजारिश है कि आप वो काम करें जो औलिया इकराम ने किया था। जो अभी पाकिस्तान में हो रहा, कहीं से आवाज़ नहीं उठ रही। जैसे कि अभी कोरोना के हवाले से कहा जा रहा है कि कोरोना आ गया और हमारी दीनी शहरियत उन्होंने चेंज कर दी,
हमें उलमा इकराम कहते थे कि कंधे से कंधा मिला के नमाज होती है, हमें उन्होंने 4-4 फुट पे खड़ा कर दिया। लेकिन इसके ऊपर जो औलिया कराम के दरबारों के ऊपर बैठे, इनको बोलना चाहिए था। हमें जस्टिफाई करते, उम्मत को कुछ बताते कि हाँ ये दुरुस्त है, ठीक है जी, ऐसे हो सकता है, दीन के अंदर इतनी गुंजाइश मौजूद है, रहनुमाई करते। मैंने नहीं सुना कि किसी बड़े उलमा को कि इसके ऊपर रहनुमाई करे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं इसके ऊपर आपको एक गाइडलाइन देना चाहता हूँ। ये दज्जाल का दौर चल रहा है, दज्जाल का दौर यही था। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि दज्जाल झूठ को कहते हैं, ठीक है जी। अब ये सारा झूठ एक चल रहा है। जैसे हम छोटे थे तो एक सिगरेट आता था, K2 उसका नाम था, K2 जो हमारे मुल्क के अंदर बड़ी पहाड़ी है उसका नाम है। तो उसके सिगरेट के ऊपर K2 की तस्वीर छपी हुई थी कि जो सिगरेट पिएगा वो K2 पहाड़ चढ़ेगा, जबकि आम बच्चे को पता कि सिगरेट पीने वाला तो उसकी सांस ही खराब हो जाती है। ये हमारे साथ उन्होंने गड़बड़ की और हम झूठ बेचा उन्होंने। इधर जैसे हमारा दूध खालस था वो उन्होंने हमसे छीन लिया। इधर दवाइयों की डॉक्टर की इतनी ज़रूरत ही नहीं थी, और अब घर घर में एक एक कमरे में डॉक्टर बैठा हुआ, एक एक कमरे में स्टोर बना हुआ है। खदारा ये इन चीज़ों से हमने बचना है, हमें अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटना पड़ेगा, दीन इस्लाम को फॉलो कर। मैं दुनिया को मैसेज देना चाहता हूँ कि सारी दुनिया माशरा ठीक हो जाएगा। मैं दूसरे मज़ाहब को भी दावत देना चाहता हूँ कि वो आएँ और दीन इस्लाम को फॉलो करें। इंशाअल्लाह ताला दीन इस्लाम के अंदर इंसान की मुकम्मल तरबियत है, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक। दीन मुकम्मल याफ्ता हयात है, वो बताता है कि ऐसे ऐसे करोगे तो तुम ठीक रहोगे। तो ये सारी चीज़ें माशरे के अंदर हमें सिर्फ झूठ बेचा गया है, इस कौम के आगे, पूरी दुनिया के आगे झूठ बेचा गया है। जैसे ड्यू पीने वाले को मतलब उसकी आप पब्लिसिटी देखें, जैसे जैसे आप बर्गर की देख लें पब्लिसिटी, ठीक है जी, क्या मतलब आज मठियाई के अंदर क्या इसका ये झूठ नहीं है? ये मठियाई वाले ने लिखा होता है कि ये देसी घी की मिठाई है। क्या देसी तो आपने हमसे छीन लिया, वो जो असली चीज़ थी वो तो हमसे छीनी गई है। तो लिख रहे हैं देसी, इसका मतलब वो कुलिया ठीक था, वो कुलिया ठीक था। लेकिन आज आप लोग हम झूठ बेच रहे हैं और यही अल्लाह को पसंद नहीं है। इनको छोड़ना चाहिए तो मुल्क भी बेहतर हो जाएगा। और इंशाअल्लाह ताला सब लोगों ने अपने अपने हिस्से का काम करना है। मगर मेरा ईमान है कि यूनुस नहीं होगा तो ये तब भी निज़ाम चलेगा, ये निज़ाम रुकेगा नहीं। लेकिन मैंने अपना किरदार अदा करना है, अशरफ अंसारी ने अपना किरदार अदा करना है, अली असगर ने अपना किरदार अदा करना है, इमरान खान ने अपना किरदार अदा करना है, सरदार बुज़दार वज़ीर आला पंजाब ने अपना किरदार अदा करना है। अगर हम किरदार बेहतर अदा कर गए तो हमारी आखिरत बेहतर होगी। अगर हमने किरदार बुरा अदा किया तो आखिरत के अंदर हमें रुसवाई और नदामत उठानी पड़ेगी। सियासत में आप किससे मुतासिर हैं और आपके घर में एक मुद्दत से महाना महफिल पाक का भी रिकॉर्ड होता है, इसकी क्या आइडियोलॉजी है? असल में फैसल भाई, ये जो आपने बड़ा अच्छा सवाल किया, चले मुझे कौम को अपने दोस्तों को बताने का मौका मिल गया। मैं इमरान खान से मेरी जब मुलाकात हुई तो हाफसाबाद में खान साहब जलसा करने आए थे। तो उस वक्त मेरे अंदर एक सवाल था, तो मैं चाह रहा था कि मैं इस सवाल को क्लियर कर दूं। तो मैंने खान साहब को कहा, खान साहब मैं आपको अपना लीडर नहीं मानता, ठीक है जी। तो ये दुनियावी लिहाज से बड़ा अजीब सवाल था। तो फिर मैंने कहा, खान साहब मेरे लीडर जो हैं आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है, हमारी फैमिली उनको फॉलो करती है, आका दीन इस्लाम को ही हम फॉलो करते हैं। अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो हम अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। ये हमारे घर की, हमारे बच्चों की, हमारे बड़ों ने हमें इसका अदब सिखाया हुआ है। और इंशाअल्लाह ताला यही वजह है कि हम रिज़्क़ और इज़्ज़त और ज़िल्लत सिर्फ़ अल्लाह की ताकत से ही समझते हैं, बंदे की काम सिर्फ कोशिश करना। तो ये देख लें कि मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में आपको बताता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर हमारी तीसरी हिजरत हो गई है। मेरी पैदाइश ज़िला शेखपुरा की है और उसके बाद 74 में हम कामों की हमारे अबाउजाद तशरीफ़ लाए और अल्लाह का करम हुआ कि 87 का जब बल्दियाती इलेक्शन हुआ तो मेरे भाई चेयरमैन बल्दिया कामों की अल्लाह ताला ने मुंतखब कर दिया।
फिर इधर गुजरांवाला में हम 2007 में गुजरांवाला में आ गए और हमें दावत दी गई कि आप इलेक्शन लड़ें। अल्लाह ताला ने इधर भी हमें इज़्ज़त से नवाजा। तो ये हमारी फैमिली इसके ऊपर यकीन मुकम्मल रखती है कि इज़्ज़त और ज़िल्लत देने वाली अल्लाह की ज़ात है। कोई पार्टी किसी को इज़्ज़त नहीं देती, कोई बंदा किसी को इज़्ज़त नहीं देता। इज़्ज़त देने वाली सिर्फ अल्लाह की ज़ात है और इसी के ऊपर हम फैसले करते हैं। यही हमारा मिशन है, यही हमारी आइडियालॉजी है, यही हमारा सब कुछ है। इसी के ऊपर हम मतलब मैं अपना आपको बताता हूँ कि मेरा बेटा अभी लंदन से पढ़ के आया है, तो इसके जो सेरेमनी थी इसने मुझे भेजा कि आप आएँ इधर। तो मैंने अपनी ज़िंदगी के अंदर एक चीज़ अपने अंदर डाली हुई कि मैंने सफ़र सिर्फ मदीना शरीफ का और मक्का शरीफ का करना, मैं दूसरे शहरों मुल्कों में नहीं जाता। ये मेरी अपनी एक थिंकिंग है। लोग कहते हैं कि पैसा है हम तो यूरोप जाएंगे सैर करने के लिए, ज़रूर देखनी चाहिए अल्लाह की दुनिया, लेकिन मुझे मदीना और मक्का से अच्छी चीज़ कोई नहीं लगती। मेरा किबला ही अच्छा है, मेरे मदीने वाला ही अच्छा है। यही हमारी आइडियालॉजी, इसी के ऊपर हम काम करते हैं। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि मेरे दोस्तों की, मेरे चाहने वालों की और उनका इसी के ऊपर खात्मा करे और क़यामत के रोज़ जब हम खड़े हों तो अल्लाह आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दें कि जी हमारे। भाई साहब, पिछले दिनों एक गुजरांवाला में बहुत बड़ा इशू था, एक स्कैंडल है जो हाउसिंग सोसाइटीज़ का है। उसके बारे में आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और आप मुख्तलिफ लिस्टें जो हैं वो पहले कुछ कम थी तादाद, 200 कुछ लोग थे, फिर हाउसिंग सोसाइटीज़ 818 गालिबन चली की तादाद। ये इसके बारे में आपका क्या स्टैंड आपने लिया है और ये मामला अब इसकी तहकीकात ये कहाँ तक पहुँची है और क्या आला हुकाम को आप ये कन्विंस करने में कामयाब हुए हैं कि गुजरांवाला में ये करप्शन? बिल्कुल आला अहकाम को पता चल गया है और मैं आपको अल्लाह से डर के और अल्लाह का शुक्र भी अदा करता हूँ कि जो मैंने मौक़िफ़ आज से 7-8 माह पहले दिया था कि गुजरांवाला के अंदर अरबों रुपए के डाके डल रहे हैं और एक माफिया है जो गुजरांवाला की आवाम का और कौम का पैसा लूट रहा है, तो वो बात मेरी अब सच हो गई। आज जब आप इस 13 तारीख को इंटरव्यू कर रहे हैं मेरा और 12 तारीख की रात को न्यूज़ के ऊपर जो मलिक साहब हैं उनका आप इंटरव्यू 1 घंटे का देखें, वो गुजरांवाला के ऊपर ही हुआ है और उन्होंने जो बात मैंने कही उन्होंने टीवी के ऊपर एक एक चीज़ सबूत देकर, और वो ले पेरिस वालों का उन्होंने वकील को साथ लिया हुआ था, उनसे भी उन्होंने ऑन बोर्ड सवाल किए और वो चीज़ें साबित हो चुकी हैं। अब ये इंशाअल्लाह ताला ये लोग गिरफ्त में आएंगे। ये क्यों आएंगे? जब आम आदमी की बददुआ होती है। अभी रात को मुझे पता चला कि कोई कहता था कि 13 अरब वो ले पेरिस के नाम पे इकट्ठा किया गया 1-1 लाख का, और जैसे डीसी कॉलोनी का इशू था वो फेज़ 3 का जो मामलात हुए, और इसके ऊपर सारी चीज़ें अभी खुल के आ रही हैं। और इंशाअल्लाह ताला जैसे चिड़ियाघर का हमारा इधर मामला था कि कौम की तफरीह की जगह वो आज से कई सालों पहले उसको फ़रोख्त कर दिया गया अपनी ज़ाती पसंद के लोगों को, वहाँ वो प्रॉपर्टी गिरवी रखा दी, और ये इसी को जुल्म कहते हैं। आम आदमी का हक किसी बड़े आदमी को दे दे, और ये अरबों रुपए के डाके एक एक दिन में डले हैं गुजरांवाला के अंदर। और बिल्कुल मैं इमरान खान साहब से भी दरख्वास्त करूँगा और अदारों से भी दरख्वास्त करूँगा। रात को जो मलिक साहब ने एक वो मुझे बहुत हैरानगी हुई कि नैब ने भी एक लेटर लिखा, नसरुल्लाह मलिक साहब के प्रोग्राम का, हाँ जी, नसरुल्लाह मलिक की बात मैं कर रहा हूँ। उन्होंने एक रात को दिखाया कि नैब ने एक लेटर लिखा कि इनका खदारा, इन अदारों का जो है ना, ये फर्द वाहद लिखते हैं, ये अदारों का काम नहीं है, ये फर्द वाहद बिकता है, तो अदारों को बदनाम किया जाता है। तो मैं अपने अदारों को नैब के जो चेयरमैन हैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि इसके ऊपर आप नोटिस लें, क्यों नहीं लेते, चेक करें गुजरांवाला के अंदर। और इसके अंदर जो पहले बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं, अरबों रुपए के जो ज़मीनें लोगों को अलाट की गई हैं, एक वो ADCR का मामला है जो इधर वो चला कि 1600 कितने फैसले 7-8 माह में वो कर गया। मतलब हम बैठे हुए थे कि क्या ये इतना आदमी लिख सकता है?
तो अंदाज़ा नहीं हुआ कि क्या कहाँ पैसे के लिए लोगों ने क्या क्या किया। तो खदारा में अदारों से भी मेरी गुजारिश है कि इस मुल्क को हमने बचाना है, इस कौम के एक एक पैसे की हमने हिफाजत करनी है। और मैंने हमेशा कहा था, 3 साल से मैं ये बात कह रहा हूँ, किसी को समझ नहीं लग रही, कि गुजरांवाला से पाकिस्तान जो है ना आगे निकलेगा। गुजरांवाला के अंदर जो मामलात हो रहे हैं, इधर से बेहतरी आएगी तो पाकिस्तान में बेहतरी आएगी। और इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल हम उस तरफ चल पड़े हैं, ये डे बाय डे हम आगे जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि गुजरांवाला की तारीख साबित करेगी कि पाकिस्तान गुजरांवाला की वजह से आगे गया है। और अंसारी बरादरान और इनके जो साथी हैं ये लाखों के हिसाब से बन चुके हैं। और ये इंशाअल्लाह ताला काफ़िला अपने अदारों के साथ खड़ा है, फ़र्दों के साथ नहीं खड़ा। फ़र्द वाहिद के साथ हम किसी के साथ नहीं हैं, हम अपने अदारों के साथ हैं, अपनी कौम के साथ हैं। और इंशाअल्लाह ताला एक बात मैं और बताना चाहता हूँ, ये 3 साल से खेल खेलने की कोशिश की जा रही है भारत के एजेंडे की। आज भी मेरे मुल्क के अंदर वो एक खेल खेलने की कोशिश की जा रही है। मैं बार बार कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला अगर 9.5 लाख हमारी फ़ौज है तो लाखों लोग अंसारी बरादरान अपनी फ़ौज के साथ खड़ा करेगी और एक एक इंच की हम हिफाजत करेंगे। और अल्लाह की रहमत से ये जो बौने लोग हैं, ये जो रात को अपनी तिजोरियों के अंदर या फाइलें गिन के कहते हैं कि हमें फ़लाँ एजेंसी बचा लेगी, हमें फ़लाँ मुल्क की एजेंसी हमें बचा लेगी, हम ये काम करेंगे तो हम ऐसे हो जाएंगे। अब वो वक्त गुजर चुका है, ये कल की बात है। 20 साल गुजरे अफ़गानिस्तान के अंदर, ये जो मामला अभी आपने देखा हुआ है, और वो लोग आ गए हैं, उन्होंने काम किया है, अल्लाह ताला ने उनको ताकत दी है। और मैं कहता हूँ इस बात से सीखें कि अल्लाह मेरे की ताकत ये है कि एक पास से शहबाज शरीफ जो ऐसे ऐसे झूठी उंगलियाँ लाता था कि, और वो जो जाती उमरा का महल का मालिक है, और दूसरी तरफ भारतीय का सरदार बुज़दार, अल्लाह ताला ने उसको वज़ीर आला बना दिया। ये मेरे अल्लाह के काम है, ये उसकी वाहदा नीयत के ऊपर यकीन रखने वाली चीज़ें हैं। और इंशाअल्लाह ताला अब वक्त आ गया कि सच्चे आदमी की इज़्ज़त होगी, झूठे की इस मुल्क में जगह नहीं है। तो उनसे मैं ये एक दरख्वास्त करता हूँ, क्योंकि वो भी उसी अल्लाह के बंदे हैं जो झूठे हैं, वो अल्लाह से तौबा करें और माफ़ी मांगें, शायद उनका भला हो जाए। ऐसा ये क्या मामला है, हर शोबे में लोग करप्ट हो गए हैं, माशरा करप्ट हो गया है। असल में मैंने पहले जिक्र किया, ये दज्जल का दौर चल रहा है। तो दज्जल के दौर में एक ही चीज़ है कि हमें दुनियावी सुकून मुहैया हो। तो दुनियावी सुकून हमेशा फ़िरौनियत को मुहैया हुआ है। इससे पहले ये जो कौमें हैं उनको आप चेक करें, उनको भी सुकून जो है ना मालो मता से इकट्ठा करके होता था। ये वक्ती चीज़ें हैं, ठीक है जी। तो ये लोग भूल चुके हैं। मैं तो इनको दावत देता हूँ कि चेक करें अपने आप को, क्या जो माल इकट्ठा कर रहे हैं कि इसके ऊपर किस किस का हक है, किस यतीम का आपने के हक के ऊपर डाका डाला है, किन लोगों के हक सल्ब किए हैं। क्या ये इस्लाम तो हमें दर्द देता है कि जो खुद पहनते हो वो क्या आपका हमसाया पहन रहा है, आपका अजीज़ो कारब पहन रहा है, क्या जो आप खा रहे हैं वो आपके अजीज़ो कारब खा रहे हैं। तो ये है पैमाना गौर करने का, इसके ऊपर गौर करें। अगर ये सही कर रहे हैं तो ये इनका अंदर ज़मीर बताएगा, ठीक है जी। मतलब ये मेरे मतलब कहा गया कि यार ये इनका मुकाबला कैसे करेगा, ये तो इतना सरमायादार नहीं यूनुस अंसारी, और जिनसे ये बात कर रहा है वो बहुत सरमायादार हैं, उनके बड़े बड़े महल हैं। तो हमारा सौदा तो अल्लाह और उसके रसूल के साथ है, हम महलों को क्या करना है। मिलनी तो 3/6 6.5 की वो कब्र है, सबको पता नहीं वो भी मुयस्सर आनी है कि नहीं आनी, ये गौर करने वाली बातें हैं। तो इंशाअल्लाह ताला मैं उनको कहता हूँ कि ये सोसाइटी का जो आपने बात की है, क्या गुजरांवाला की 50 लाख की आबादी जो है ये सारी सोसाइटीज़ में रह रही हैं, ये तो 5% भी नहीं बनते। लोग तो तंग गलियों में रह रहे हैं, जहाँ पीने का साफ पानी नहीं है, जहाँ नाली साफ नहीं है, जहाँ गटर साफ नहीं है, ठीक है जी, जहाँ कोई आबो हवा साफ। उनके लिए हमने क्या किया, क्या ये बड़े लोग उनके लिए कुछ कर रहे हैं? अगर कर रहे हैं तो फिर बिल्कुल वो ठीक है, अगर नहीं कर रहे हैं तो फिर आखिरत का उनको हिसाब देना पड़ेगा। पिछले दिनों आपकी एक स्टेटमेंट थी कि हर शोबे में चंद सौ या चंद हज़ार लोग हैं,
جنہوں نے عوام کے حقوق کو لوٹا ہے، اس کی کیا وضاحت کرتے ہیں آپ؟ جیسے چیمبر آف کامرس ہے، سرکاری افسران ہیں، سیاستدان ہیں. اس کے اوپر چونکہ ہم پریکٹیکل کام کرنے والے لوگ ہیں، تو میں نے جب گجرانوالہ ضلع کو لکھا اور پڑھا، گجرانوالہ کی تقریباً 50 لاکھ کی آبادی ہے ضلع کی. تو 50 لاکھ کی آبادی، آپ بالکل اس پہ 19-20 تو ہو سکتا ہے، 18-20 نہیں انشاءاللہ ہوگا، کہ 50 لاکھ آبادی کے اندر سب سے پہلے میں سیاستدانوں کا ذکر کرتا ہوں کہ جتنی پارٹیاں ہیں تقریباً 80 کے گھر ہوں گے پورے ضلع کے اندر. اور اسی طرح آپ کی جو کی پوسٹیں ہیں، جیسے ڈی سی ہوتا ہے، کمشنر ہوتا ہے، سی پی او ہوتا ہے، آر پی او ہوتا ہے، اور دوسرے جو ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ تقریباً 30 سے 35 پوسٹیں بنتی ہیں. ٹھیک ہے، کی پوسٹ جو کی پوسٹ ہوتی ہیں جو اتھارٹی رکھتی ہیں. باقی تو بیچارے انہوں نے کیا کرنا، ہم تو ایک تھانے دار کے پیچھے پڑے ہوئے کہ اس نے 3000 لیا، ادھر اربوں روپے لوٹے گئے ہیں. تھانے دار تو کچھ بھی نہیں کر رہا. ٹھیک ہے جی، اسکول ٹیچر کسی بچے سے 200 روپیہ لے لیا، ہم اس کے پیچھے بھاگتے ہیں. ادھر تو اربوں روپے لوٹے گئے ہیں. ٹھیک ہے جی، قوم کا خزانہ اس طرح لوٹا ہے، یہ 2-4 ہزار سے قوم کا خزانہ نہیں لوٹا. اور اسی طرح چیمبر کا آپ جو اس کا دیکھیں کہ چیمبر کے اندر تقریباً 4000 ووٹ ہے اور 11000 سی کا ہے. اس کے اندر اگر 5000 کارخانہ دار، صنعت کار اور ٹریڈر مل کے ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، لیکن اس شہر کے اندر، اس چیمبر آف کامرس کے اندر صرف 12-14 گھر ہیں جو فائدہ لیتے رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اسی طرح جیسے 80 گھرانے میں نے کہا سیاستدانوں کو لوٹنے والے 4-5-10 گھر ہو گئے. اسی طرح کی پوسٹیں ہیں 35، ان میں سے لوٹنے والی 4-5 لوگ آپ کو ملیں گے. اسی طرح چیمبر کے اندر آپ نے جیسے اسی طرح چھوٹے مطلب جو معاملات ہیں، یہ 100 لوگ نہیں بنتے جو 50 لاکھ آبادی کا حق چھین رہے ہیں. اگر یہ اللہ سے ڈرتے ہوں اور اللہ کے محبوب سے محبت کرتے ہوں تو یہ 50 لاکھ آبادی کا حق نہ کھائیں. اور یہ پچھلے دنوں ایڈن کا آپ نے واقعہ سنا ہے سوسائٹی کا، کہ اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو ہزاروں لوگ تھے جن کی اس نے پیسے دینے تھے. ہزاروں لوگوں کے لاکھوں کروڑوں روپے اس نے ہڑپ کیے ہوئے تھے، فیلیں بیچی ہوئی تھی، موقع پہ جگہ نہیں، اور اس کا جنازہ ٹی وی کے اوپر آپ نے یہ دیکھا. ان لوگوں کو اللہ کے خوف سے ڈرنا چاہیے. یہ جو اپنے آپ کو بڑے کہتے ہیں، یہ لے پیرس والوں کا معاملہ دیکھ لیں. 4 دن پیچھے ان کا کراچی کے اندر جو معاملات تھے، ٹھیک ہے جی، یہ ماسٹر سٹی کا جو معاملات تھے ادھر ان کے ہوتے رہے. یہ ان کو اللہ کے خوف سے ڈرنا چاہیے. اور یہ جی ڈی اے کا معاملہ یہ دیکھیں کہ جو وہ جی ڈی اے کا ڈی جی تھا، آخری دن وہ لے پیرس کی لیٹر ایشو کر گیا اور پتہ چلا کہ اربوں روپے وہ بھی لے گیا. یہ کہاں لے کر جائے گا؟ وہ کیا قبر کے اندر ساتھ لے کر جانے ہیں؟ اور جو رشوت دے رہے ہیں، میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ تم بے عزت ہوتے ہو اور تمہارے معاملات گڑبڑ ہوتے ہیں، لوگ آپ کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. تو کیا کرنا اتنا پیسہ؟ جو ذلت دے اور جو عزت نہ دے، جو ذلت دے، اس پیسے کا کیا؟ تو میں تو ان کو بھی کہتا ہوں کہ آئیں، اللہ سے ڈریں اور اللہ سے معافی مانگیں، اللہ کے حضور سجدہ کریں، شاید اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دے. کچھ دوست یہ بھی کہتے ہیں کہ حاجی صاحب نے سیاست کرنی ہے، ان کو اتنی مخالفت نہیں کرنی چاہیے اور اپنی سیاست کی طرف دھیان دینا چاہیے. اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ اصل میں لفظ وہ بڑا نہیں بولنا چاہتا ہوں، یہ لفظ ایسے ہی بولوں گا کہ وہ بولے ہیں. انصاری برادران کو وہ نہیں سمجھے. جیسے میں نے 50 لاکھ کا رنٹ بولا ہے، تو 50 لاکھ میں مخالف کن کا ہوں؟ وہ 100 گھر کا. ان کی مخالفت میں نے کرنی ہے، ان سے مجھے لڑنا پڑا میں لڑوں گا، مرنا پڑا میں مروں گا. لیکن کوئی کہے کہ ان کے ساتھ میں کمپرومائز کروں، یہ نہیں ہو سکتا. لیکن 49 لاکھ جو ہیں ان کے لیے میری جان بھی حاضر ہے، ہمارا گھر حاضر ہے. ہم اکٹھے کھاتے ہیں دوست، ہم اکٹھے پیتے ہیں، ہم مطلب ہمارے گھر محفل ہوتی ہے، ہمارے کوئی تفریق نہیں ہے. یہ مخالفت میری ان لوگوں سے ہے یہ جو 100 گھرانے کا کردار ادا کر رہے ہیں. ان کے ساتھ ہمارا کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا. اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ ہمیں ان سے الگ ہی رکھنا.
اور یہ بولے ہیں اکثریت تو ہمارے ساتھ ہے، دوست پیار تو ہمیں کرتے ہیں، دوست میرے لیے جانے دینے کے لیے تیار ہیں۔ میں نے معاشرے میں دیکھا کہ جتنا پیار مجھے ملا ہے اور جتنا پیار میں ابھی پیچھے جو کشمیر کا الیکشن ہوا میں ادھر گیا ہوں، لوگوں نے جو مجھ سے محبت کی اور میرے اوپر جیسے پھولوں کے ہار، پتیاں نشاور کی، پگیں پہنائی، یہ میرے لیے کوئی چھوٹی بات نہیں ہے میرے جیسے بندے کے لیے، یہ اللہ کا خاص کرم ہے۔ تو یہ تو ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ کیا 49 لاکھ کا حصے دار بننا کہ ایک 50,000 کا حصے دار بننا، تو میں 49 لاکھ کا حصے دار ہوں۔ کتنے الیکشن آپ کی فیملی میں سے آپ لڑنا چاہتے ہیں، اور بچوں کو بڑی جلدی نہیں سیاست میں لے آئے آپ چھوٹی نہیں، عمر سے؟ اصل میں یہ بھی فارمولہ جو ہے نا یہ غلط ہے سیاست میں لانا۔ ہمارا بچہ جو پیدا ہوتا ہے نا وہ سیاست دان ہے، ٹھیک ہے جی۔ مطلب میرا ابھی اصغر علی کا بیٹا ہے، اس کی عمر ابھی تقریباً 1.5 سال نہیں ہوئی، تو میں اس کو کہتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ بڑا حکمران بنے گا اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کرے گا، اس کو میں یہ باتیں ان کے ساتھ کرتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جب میں چھوٹا تھا تو میرے تایا جی میرے ساتھ یہ باتیں کرتے تھے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہمارے ایک فیملی کا ایک ویژن ہے، ٹھیک ہے جی۔ مطلب ہم یہ نہیں کہ ابھی صرف کمایا اور تجوریاں بھر لی، نہیں، ہم تو جو ہوتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، کچھ دوستوں کو کھلاتے ہیں، کچھ خود کھاتے ہیں، دوست ہمارے اوپر بھی کچھ نہ کچھ خرچ کرتے ہیں، ان کی مہربانی ہے، یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا ہے۔ تو سیاست اس کو نہیں ہم جیسے عبادت سمجھتے ہیں، تو الیکشن جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت سے نوازا ہم وہاں الیکشن لڑیں گے۔ میرا حلقہ پورا پاکستان حلقہ ہے، گوجرانوالا تو میرے سارے حلقے الحمدللہ ہم جہاں چاہیں الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میرے دوست، میرے احباب ہر حلقہ میں اتنے موجود ہیں کہ افغانستان کے اندر یہ جو معاملہ ابھی آپ نے دیکھا ہوا ہے، اور وہ لوگ آگے ہیں، انہوں نے کام کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو طاقت دی ہے۔ اور میں کہتا ہوں اس بات سے سیکھیں کہ اللہ میرے کی طاقت یہ ہے کہ ایک پاس سے شہباز شریف جو ایسے جھوٹی انگلیاں لاتا تھا کہ، اور وہ جو جاتی عمرہ کا محل کا مالک ہے، اور دوسری طرف سردار بزدار، اللہ تعالیٰ نے اس کو وزیر اعلیٰ بنا دیا۔ یہ میرے اللہ کے کام ہے، یہ اس کی وحدانیت کے اوپر یقین رکھنے والی چیزیں ہیں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ اب وقت آ گیا کہ سچے آدمی کی عزت ہوگی، جھوٹے کی اس ملک میں جگہ نہیں ہے۔ تو ان سے میں یہ ایک درخواست کرتا ہوں، کیونکہ وہ بھی اسی اللہ کے بندے ہیں جو جھوٹے ہیں، وہ اللہ سے توبہ کریں اور معافی مانگیں، شاید ان کا بھلا ہو جائے۔ ایسا بھی مختلف شعبوں کے لوگ جیسے افسران ہیں، جیسے صنعت کار ہیں، سرمایہ دار ہیں، گوجرانوالا کے یہ بڑی بڑی سوسائٹیز کے مالکان ہیں، تو کیا یہ ساری سوسائٹی ہی کرپٹ ہو گئی ہے؟ یہ کیا معاملات ہیں؟ ہر شعبے میں لوگ کرپٹ ہو گئے ہیں، معاشرہ کرپٹ ہو گیا؟ اصل میں نے پہلے ذکر کیا یہ دجل کا دور چل رہا ہے، تو دجل کے دور میں ایک ہی چیز ہے کہ ہمیں دنیاوی سکون مہیا ہو۔ تو دنیاوی سکون ہمیشہ فرعونیت کو مہیا ہوا ہے۔ اس سے پہلے یہ جو قومیں ہیں ان کو آپ چیک کریں، ان کو بھی سکون جو ہے نا مال و متاع سے اکٹھا کر کے ہوتا تھا۔ یہ وقتی چیزیں ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ لوگ بھول چکے ہیں۔ میں تو ان کو دعوت دیتا ہوں کہ چیک کریں اپنے آپ کو، کیا جو مال اکٹھا کر رہے ہیں کہ اس کے اوپر کس کس کا حق ہے، کس یتیم کا آپ نے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے، کن لوگوں کے حق سلب کیے ہیں۔ کیا یہ اسلام تو ہمیں درس دیتا ہے کہ جو خود پہنتے ہو وہ کیا آپ کا ہمسایہ پہن رہا ہے، آپ کا عزیز و اقارب پہن رہا ہے؟ کیا جو آپ کھا رہے ہیں وہ آپ کے عزیز و اقارب کھا رہے ہیں؟ تو یہ ہے پیمانہ غور کرنے کا، اس کے اوپر غور کریں۔ اگر یہ صحیح کر رہے ہیں تو یہ ان کا اندر ضمیر بتائے گا، ٹھیک ہے جی۔ مطلب یہ میرے متعلق کہا گیا کہ یار یہ ان کا مقابلہ کیسے کرے گا، یہ تو اتنا سرمایہ دار نہیں یونس انصاری، اور جن سے یہ بات کر رہے ہیں وہ بہت سرمایہ دار ہیں، ان کے بڑے بڑے محل ہیں۔ تو ہمارا سودا تو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ ہے، ہم محلوں کو کیا کرنا ہے؟ ملنی تو 3/6 6.5 کی وہ قبر ہے، سب کو پتہ نہیں وہ بھی میسر آنی ہے کہ نہیں آنی۔ یہ غور کرنے والی باتیں ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں ان کو کہتا ہوں کہ یہ سوسائٹیز کا جو آپ نے بات کی ہے، کیا گوجرانوالا کی 50 لاکھ کی آبادی جو ہے یہ ساری سوسائٹیز میں رہ رہی ہیں؟
ये तो 5% भी नहीं बनते। लोग तो तंग गलियों में रह रहे हैं, जहाँ पीने का साफ पानी नहीं है, जहाँ नाली साफ नहीं है, जहाँ गटर साफ नहीं है, ठीक है जी, जहाँ कोई आबो हवा साफ। उनके लिए हमने क्या किया? क्या ये बड़े लोग उनके लिए कुछ कर रहे हैं? अगर कर रहे हैं तो फिर बिल्कुल वो ठीक है, अगर नहीं कर रहे हैं तो फिर आखिरत का उनको हिसाब देना पड़ेगा। इसके ऊपर चूँकि हम प्रैक्टिकल काम करने वाले लोग हैं, तो मैंने जब गुजरांवाला ज़िला को लिखा और पढ़ा, गुजरांवाला की तकरीबन 50 लाख की आबादी है ज़िले की। तो 50 लाख की आबादी, आप बिल्कुल इसको 19-20 तो हो सकता है, 18-20 नहीं इंशाल्लाह होगा, कि 50 लाख आबादी के अंदर सबसे पहले मैं सियासतदानों का जिक्र करता हूँ कि जितनी पार्टियाँ हैं तकरीबन 80 के घर होंगे पूरे ज़िला के अंदर। और इसी तरह आपकी जो की पोस्टें हैं, जैसे डीसी होता है, कमिश्नर होता है, सीपीओ होता है, आरपीओ होता है, और दूसरे जो होते हैं, ठीक है जी, ये तकरीबन 30 से 35 पोस्टें बनती हैं, ठीक है। की पोस्ट जो जी की पोस्ट होती हैं, जो अथॉरिटी रखती हैं। बाकी तो बेचारे उन्होंने क्या करना, हम तो एक थानेदार के पीछे पड़े हुए हैं कि उसने 3000 लिया, इधर अरबों रुपए लूटे गए हैं, थानेदार तो कुछ भी नहीं कर रहा, ठीक है जी। स्कूल टीचर किसी बच्चे से 200 रुपया ले लिया, हम उसके पीछे भागते हैं, इधर तो अरबों रुपए लूटे गए हैं, ठीक है जी। कौम का खजाना इस तरह लुटा है, ये 2-2, 4-4 हज़ार से कौम का खजाना नहीं लुटा। और इसी तरह चैम्बर का आप जो इसका देखें कि चैम्बर के अंदर तकरीबन 4000 वोट एक है और 11000 सी का है। इसके अंदर अगर 5000 कारखानादार, सनतकार और ट्रेडर मिल के वोट कास्ट करते हैं, लेकिन इस शहर के अंदर, इस चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंदर सिर्फ 12-14 घर हैं जो फ़ायदा लेते रहे हैं, ठीक है जी। और इसी तरह जैसे 80 घराने, मैंने कहा सियासतदाना को लूटने वाले 4-5-10 घर होंगे। इसी तरह की पोस्टें हैं 35, उनमें से लूटने वाली 4-5 लोग आपको मिलेंगे। इसी तरह चैम्बर के अंदर आपने जैसे इसी तरह छोटे मतलब जो मामलात हैं, ये 100 लोग नहीं बनते जो 50 लाख आबादी का हक छीन रहे हैं। अगर ये अल्लाह से डरते हों, अल्लाह के महबूब से मोहब्बत करते हों, तो ये 50 लाख आबादी का हक ना खाएं। और ये पिछले दिनों ईडन का आपने वाक़या सुना है सोसाइटी का, कि उसकी डेथ हुई है, तो हज़ारों लोग थे जिनके उसने पैसे देने थे, हज़ारों लोगों के लाखों करोड़ों रुपए उसने हड़प किए हुए थे, फैलें बेची हुई थी, मौके पे जगह नहीं, और उसका जनाजा टीवी के ऊपर आपने ये देखा। इन लोगों को अल्लाह के खौफ से डरना चाहिए। ये जो अपने आप को बड़े कहते हैं, ये ले पेरिस वालों का मामला देख लें, 4 दिन पीछे इनका कराची के अंदर जो मामला थे, ठीक है जी, ये मास्टर सिटी का जो मामला थे इधर इनके होते रहे, ये इनको अल्लाह के खौफ से डरना चाहिए। और ये जीडीए का मामला ये देखें कि जो वो जीडीए का डीजी था, आखिरी दिन वो ले पेरिस की लेटर इशू कर गया और पता चला कि अरबों रुपए वो भी ले गया। ये कहाँ लेकर जाएगा वो? क्या कब्र के अंदर साथ लेकर जाने हैं? और जो रिश्वत दे रहे हैं, मैं उनसे कह रहा हूँ कि तुम बेइज्जत होते हो और तुम्हारे मामलात गड़बड़ होते हैं, लोग आपके पीछे लगे हुए हैं, तो क्या करना इतना पैसा? जो जिल्लत दे और जो इज्जत ना दे, जो जिल्लत दे, उस पैसे का क्या? तो मैं तो उनको भी कहता हूँ कि आए, अल्लाह से डरें और अल्लाह से माफ़ी मांगें, अल्लाह के हजूर सजदा करें, शायद अल्लाह ताला आपको माफ़ कर दे। कुछ दोस्त ये भी कहते हैं कि हाजी साहब ने सियासत करनी है, उनको इतनी मुखालफत नहीं करनी चाहिए और अपनी सियासत की तरफ ध्यान देना चाहिए। इस पे आप क्या कहते हैं? असल में मैं लफ्ज़ वो बड़ा नहीं बोलना चाहता हूँ, ये लफ्ज़ ऐसे ही बोलूँगा कि वो बोले हैं, अंसारी बरादरान को वो नहीं समझे। जैसे मैंने 50 लाख का रिजल्ट बोला है, तो 50 लाख मैं मुखालफ किन का हूँ? वो 100 घर का। उनकी मुखालफत मैंने करनी है, उनसे मुझे लड़ना पड़ा मैं लड़ूंगा, मरना पड़ा मैं मरूंगा, लेकिन कोई कहे कि इनके साथ में कॉम्प्रोमाइज़ करूं, ये नहीं हो सकता। लेकिन 49 लाख जो है उनके लिए मेरी जान भी हाजिर है, हमारा घर हाजिर है, हम इकट्ठे खाते हैं दोस्त, हम इकट्ठे पीते हैं, हम मतलब हमारे घर महफिल होती है, हमारे कोई तफरीक नहीं है।
یہ مخالفت میری ان لوگوں سے ہے یہ جو 100 گھرانے کا کردار ادا کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ ہمیں ان سے الگ ہی رکھنا ہے۔ اور یہ بولے ہیں اکثریت تو ہمارے ساتھ ہے، دوست پیار تو ہمیں کرتے ہیں، دوست میرے لیے جانے دینے کے لیے تیار ہے۔ میں نے معاشرے میں دیکھا کہ جتنا پیار مجھے ملا اور جتنا پیار میں ابھی پیچھے جو کشمیر کا الیکشن ہوا میں ادھر گیا ہوں، لوگوں نے جو مجھ سے محبت کی اور میرے اوپر جیسے پھولوں کے ہار، پتیاں نشاور کی، پگیں پہنائی، یہ میرے لیے کوئی چھوٹی بات نہیں ہے میرے جیسے بندے کے لیے، یہ اللہ کا خاص کرم ہے۔ تو یہ تو ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ کیا 49 لاکھ کا حصے دار بننا کہ ایک 50,000 کا حصے دار بننا ہے، تو میں 49 لاکھ کا حصے دار ہوں۔ کتنے الیکشن آپ کی فیملی میں سے آپ لڑنا چاہتے ہیں، اور بچوں کو بڑی جلدی نہیں سیاست میں لے آئے یا چھوٹی؟ نہیں، اصل میں یہ بھی فارمولہ جو ہے نا یہ غلط ہے سیاست میں لانا۔ ہمارا بچہ جو پیدا ہوتا ہے نا وہ سیاستدان میں، ٹھیک ہے جی۔ مطلب میرا ابھی اصغر علی کا بیٹا ہے، اس کی عمر ابھی تقریباً 1.5 سال نہیں ہوئی، تو میں اس کو کہتا ہوں کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ بڑا حکمران بنے گا اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کرے گا، اس کو میں یہ باتیں ان کے ساتھ کرتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جب میں چھوٹا تھا تو میرے تایا جی میرے ساتھ یہ باتیں کرتے تھے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہماری ایک فیملی کا ایک ویژن ہے، ٹھیک ہے جی۔ مطلب ہم یہ نہیں کہ ابھی صرف کمایا اور تجوریاں بھر لی، نہیں، ہم تو جو ہوتا ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، کچھ دوستوں کو کھلاتے ہیں، کچھ خود کھاتے ہیں، دوست ہمارے اوپر بھی کچھ نہ کچھ خرچ کرتے ہیں، ان کی مہربانی ہے، یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا ہے۔ تو سیاست اس کو نہیں ہم جیسے عبادت سمجھتے ہیں، تو الیکشن جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے ہمیں عزت سے نوازا ہم وہاں الیکشن لڑیں گے۔ میرا حلقہ پورا پاکستان حلقہ ہے، گوجرانوالا تو میرے سارے حلقے الحمدللہ ہم جہاں چاہیں الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میرے دوست میرے احباب ہر حلقہ میں اتنے موجود ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور ایک میں بات اور بتانا چاہتا ہوں کہ ادھر جو ٹکٹ ہولڈر ٹرم ایک چلی ہے کہ یہ ٹکٹ ہولڈر ہے جی، کیا ٹکٹ ہولڈر کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے آج تک کسی کا ٹکٹ نہیں لیا، اشرف صاحب کا ٹکٹ ہم نے لیا، ٹھیک ہے جی۔ اور الحمدللہ ہم نے بڑی دفعہ مطلب گورنمنٹوں کے خلاف ہم نے ہماری فیملی نے الیکشن لڑے ہیں اور ہم جیتے بھی ہیں۔ اور عزت اور ذلت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی جھنڈے کے ہاتھ میں نہیں ہے۔ جھنڈا صرف اسلام کا جھنڈا ہے جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جھنڈا ہے، تو اس کو ہم نے تھامے رکھنا ہے۔ آپ کی طبیعت بڑی جنگجوانہ ہے، اپنے ذہنی لحاظ سے آپ ارطغرل سمجھتے ہیں اپنے آپ؟ نہیں، ارطغرل جو ہے نا جی وہ تو ایک ڈرامہ ہے، لیکن میرے نزدیک ہر بندے کو ارطغرل سے بڑھ کر کردار ادا کرنا چاہیے۔ ارطغرل بالکل اپنا کردار وہ انہوں نے کیا، وہ سلطنت عثمانیہ کا جو آپ سلسلہ کہہ رہے ہیں، یہی بات ہے کہ انہوں نے ایک جھونپڑیوں والے تھے، تو وہ جو قسطنطنیہ والے تھے وہ کہتے تھے یہ جھونپڑیوں والے اور بکریوں والے ہم سے مقابلہ کریں گے۔ جیسے جب نون لیگ ہم نے چھوڑی تو ایک ہمارے ندان دوست تھے، تو انہوں نے کہا یہ بھی بڑوں کی سب میں شامل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یونس انصاری نے وہ اللہ تعالیٰ نے اس دن بھی بڑا بنایا تھا جب یہ پیدا ہوا تھا۔ مطلب ہم عزت دار لوگ ہیں، عزت کے اوپر نام کمپرومائز کرتے ہیں، یہی تو ہمارا الحمدللہ۔ کوئی اگر ہمیں کل کو ہمیں چیلنج کر کے دیکھ لے، ٹھیک ہے جی، تو اس کے سامنے ہم آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور یہ چیزیں ابھی جیسے چل رہی ہیں اور آہستہ آہستہ دیکھیں گے پاکستان بالکل سلطنت عثمانیہ کی طرف جا رہا ہے، یہ رول پلے کرے گا میرا ملک انشاءاللہ تعالیٰ۔ معلومات ہے یا آپ اپنے اندازے سے یہ بات؟ اندازہ نہیں، آپ قرآن پڑھیں، جب آپ قرآن کو پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ مطلب جیسے آپ نے میرے اوپر سوال کیا کہ آپ جہادی لگتے ہیں، مسلمان ہوتا ہی جہادی ہے، جو جس کے اندر جہاد نہیں ہے وہ تو اپنا محاصرہ کرے، وہ مسلمان اس کی اندر کمی ہے، ٹھیک ہے جی۔ مطلب ہماری فیملی کے اندر جہاد جو ہے وہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے۔ آج میری فوج میرے بچوں کو میرے دوستوں کو بلائے، ہم پاکستان کی سرحدوں کے اوپر خود ہم افواج پاکستان کے ساتھ اپنا خون بہائیں گے۔ یہ جذبہ ہونا چاہیے، یہ ملک اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں انعام دیا ہے اس کے لیے یہ جذبہ اگر نہیں ہے تو بندہ اپنے آپ کے اوپر غور کرے کہ میں کہاں کھڑا ہوں، ٹھیک ہے جی۔
تو یہی چیزیں ہیں جو انسان کی زندگی اور آخرت کے لیے کام آئیں گے. یہ ہمارا جو فوجی جوان ہے اس کو کیا سمجھتے ہیں کہ جو آپ اس کو 60-70 ہزار یا لاکھ روپیہ تنخواہ دیتے ہیں وہ اس کے لیے آپ کے لیے جان قربان کرتا ہے؟ نہیں، یہ بالکل تھیوری غلط ہے. جو پی ایچ ڈی کر کے جو نئی صدی کی ہمیں دعوتیں دیتے تھے، نہیں، وہ نعرہ تکبیر کے اوپر اپنی جان نشاور کرتا ہے. اس کو پتہ ہے شہید کا نام صرف اسلام میں ہے، باقی کسی اور مذہب میں شہادت نہیں ہے. شہادت کو تسلیم صرف مسلمان کرتا ہے، اور ہمارا دعویٰ ہے کہ جب ہم شہید ہو گئے تو ہم کامیاب ہو گئے. ٹھیک ہے جی. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں نے حدیث پڑھی کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری خواہش ہے کہ میں شہید ہو جاؤں پھر زندہ ہوں، پھر شہید ہو جاؤں پھر زندہ ہوں، پھر شہید ہو جاؤں پھر زندہ ہوں. بار بار میرے محبوب نے فرمایا. تو جب ہم اس کو ماننے والے ہیں تو پھر اس کے اوپر اعتراض کرنا کہ انصاری برادران جذباتی ہیں، یہ جنگجو ہیں. ہاں، ہم جنگجو ہیں. ہم اس کو، ہمیں کچھ چیلنج کرے گا تو اس کے آگے ہم کھڑے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور پاکستان کے لیے، پاکستان کی مخالفت کے لیے، پاکستان کے اداروں کے لیے، افواج پاکستان کے خلاف کو اگر بات کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم بالکل آگے کھڑے ہوں گے. اس کی اجازت ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہمارے ادارے کچھ کہیں، ہم خود کھڑے ہو جائیں گے. اس کو یہ اجازت نہیں دیں گے کہ ہمارے ملک کو کچھ میلی آنکھ سے دیکھ سکیں. وہ جو آپ نے اناؤنسمنٹ کی تھی کہ یہاں سے گزرنے نہیں دیں گے، وہ کیا اعلان تھا؟ اس کی کیا حقیقت تھی؟ اصل میں اس کے بعد پھر آپ اصل میں یہ ابھی بھی وہ سیریل چل رہی ہے. ابھی وہ سیریل ختم نہیں ہوئی. ایک ایجنڈا ہے بھارت کا. میں آج آپ کو بتانے لگا ہوں، اوپن کر رہا ہوں اس بات کو. ایک بھارت کا ایجنڈا ہے کہ یہ مسلم لیگ نون اور ملک کو نقصان والے لوگ پہنچانے والے لوگ 20-30 ہزار بندہ اکٹھا کریں اور میاں نواز شریف کو کہیں کہ آج ملک کے اندر آگ لگا دیں. ایسا نہیں ہونے دیں. یہ وہی ایجنڈا تھا مریم کا کہ گجرانوالہ سے چند کا قلعہ سے لے کر اور ایک ریلی نکالے تو ہم اسلام آباد کی طرف چلے گئے. تو میں نے چیلنج کیا تھا کہ میں ریلی کی شکل سے گجرانوالہ شہر کے اندر سے نہیں گزرنے دوں گا. اور میں گجرانوالہ کی عوام سے اتھا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس ناچیز کی آواز کے اوپر لبیک کہتے ہوئے ہمیشہ جس کو قلعہ کہتے تھے، آج نون لیگ کا جو میاں نواز شریف کی فیملی ہے ان کا نام لیوا ادھر نہیں رہا. لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہ ملک دشمن ہے اور بھارت کے ایجنڈے کے اوپر کام کر رہے ہیں. اس دن آپ کیوں نہیں نکلے، آپ اور آپ کے ساتھ؟ نہیں، اس دن کیپٹن صفدر اور مریم صاحبہ کو، کیونکہ ہم گورنمنٹ کے اندر ہیں، ہماری گورنمنٹ ہے. تو جب ان لوگوں نے ہمیں گارنٹی کی، میرے سے بات کی اور بعد سینٹر میں انتظامیہ پڑی اور انہوں نے کہا کہ وہ گزرنے چاہتے. میں نے کہا میں ریلی کی شکل سے کے اندر نہیں گزرنے دوں گا. تو پھر میرے ساتھ انہوں نے طے کیا کہ مریم بی بی جو ہے وہ صرف 5-4 گاڑیوں کے اندر آئیں گی. اور میں نے کہا کہ وہ ایسے ویو بھی نہیں کرے گی. اور ایسے ہی ہوا. اور مریم بی بی نے مجھے کہیں بھی دکھا دیں کہ کہیں کوئی 2 بندے بھی اکٹھے ہوئے ہوں. یہ جہاں مطلب چند کا قلعہ سے لے کر لوہیاں والے بائی پاس تک کا گکھڑ تک کا میں نے علاقہ بولا تھا، تو مریم بی بی نے کہیں ویو بھی نہیں کیا. یہ تو گنڈا عناصر تھے چند جو کیپٹن صفدر کی گاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے. تو 1.5 منٹ کا انہوں نے کلپ 1.5 سیکنڈ کا ادھر میکڈونلڈ کے سامنے کیا. اور انشاءاللہ تعالیٰ ان کو پتہ نہیں کہ انصاری کس کو کہتے ہیں. انصاریوں نے تو جنگ بدر لڑی ہے، انصاریوں نے تو جنگ احد لڑی ہے، انصاریوں نے تو جنگ حنین لڑی ہے، انصاریوں نے تو جنگ خندق لڑی ہے. ہمیں کوئی سکھائے گا کہ مطلب عزت دار کون ہے؟ میرے نزدیک الحمدللہ نزدیک نہیں، یہ حقیقت ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہاشمیوں کے بعد اگر کوئی عزت والی قوم ہے تو وہ انصاری ہیں. باقی سب ہمارے بھائی ہیں، لیکن اگر قوموں کا بھی موازنہ کرنا ہو تو انصاریوں کو اللہ کا دوست کہا گیا ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم غلام ہیں. تو جان قربان کرنا تو ہمارا ذکر تو قرآن کے اندر اللہ نے ڈالا ہوا ہے. انصاری جو ہے اس کا ذکر
اور کیپٹن صفدر اگر کہے کہ یہ چھوٹی ذات ہے تو یہ اس کو اپنا محاصرہ کرنا چاہیے. کیپٹن صفدر تمہیں اس کا حساب دینا ہی پڑے گا, دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی. یہ ذمہ وار جو ہے نا جی, معاشرہ ہی ہمیشہ ہوتا ہے, فرد واحد کوئی نہیں ہوتا. معاشرے کو چاہیے, جیسے ہماری آپ فیملی دیکھیں, ہم اسی دور کے اندر رہ رہے ہیں اور الحمدللہ ہماری فیملی کے اوپر اللہ کا خاص انعام ہے. انعام کیوں ہے کہ ہم اللہ سے رجوع کرتے ہیں, اللہ کے محبوب سے رجوع کرتے ہیں. غلطی معاشرے کی یہی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول سے ہم دور ہو گئے ہیں. یہ بالکل معاملہ تب ٹھیک ہوگا جب اللہ اور اس کے رسول کے ہم نزدیک ہوں گے. مجھے یقین ہو کہ میں کمرے کے اندر ہوں, آپ کمرے کے اندر ہیں, ٹھیک ہے جی, تو مجھے یقین ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے, تو میں گناہ کروں گا؟ کبھی گناہ نہیں کروں گا. میرا یقین ہے کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسٹڈی میں ہم ہیں, ہمیں وہ بھی ان کے مشاہدے میں بھی ہیں. تو جب میرا یقین یہ ہوگا کیا میں گناہ کروں گا؟ یہ دو چیزیں بنیادی غلطی, اور اس کی غلطی جو ہے نا علماء کرام اور خاص کر کے میں وہ جو ہمارے اولیاء کرام ہیں ان کے صاحب زدگان ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ معاشرے کو صحیح بات بتائیں. اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک ہمیں ہونا پڑے گا, ان کو فالو کرنا پڑے گا. ابھی جیسے مطلب معاشرے کے اندر جس کو ہم فنکار کہتے ہیں, فنکار ہمیشہ رہے ہیں, لیکن فنکار ہمارا جو ہے نا آئیڈیل نہیں ہے. فنکار جو ہے نا وہ صرف نقلیں اتارتے تھے کہ تمہارا باپ یہ کرتا تھا, تمہارا بھائی یہ کرتا تھا, یہ ان کے نام لیتے تھے. ان کو ہم نے فنکار کا لفظ دے دیا, لیکن یہ ہمارے آئیڈیل کبھی بھی نہیں رہے. اسلام تو ان کی نفی کرتا ہے. اسلام تو یہ اس کو جو ہم کہیں کہ یہ اداکار ہیں جی, یہ مطلب معاشرے کو سیدھے رستے پہ لائیں گے, نہیں, سیدھے رستے پہ علماء کرام ہی ہمیں لے کر آئیں گے. ٹھیک ہے جی, انہیں ہی اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. یہاں جو حکمران بنتا ہے, میں ابھی آپ کو بات بتاتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ جیسے میرے بھائی ایم پی ہیں تو وہ جمعہ پڑھاتے ہیں, ادھر ہمیں نمازیں بھی پڑھاتے ہیں, ہم ان کے پیچھے پڑھتے ہیں. حکمران ایسے ہم پیدا کریں, حکمران ہم ایسے پیدا کریں جو دین کی تعلیم سے آگاہ ہوں, دین کی تعلیم کو سمجھتے ہوں کہ دین کیا ہے, دین اسلام انسان سے ڈیمانڈ کیا کرتا ہے, دین اسلام بیٹی سے ڈیمانڈ کیا کرتا ہے, دین اسلام بیٹے کی ڈیمانڈ کیا کرتا ہے, کیسے حقوق اللہ تعالیٰ نے, اور واحد ایک دین اسلام ہے جو 100% حقوق بتاتا ہے, باقی کوئی مضاعف 100% ہمیں کوئی حقیقت نہیں بتاتا. تو یہ چیزیں ہیں ساری, اس کے اوپر غور کرنے کی بات ہے. اور ہمیں علماء کرام جو ہے وہ اچھے پیدا کرنے, ہم نے انجینئر ڈاکٹر تو بنا دیے, ٹھیک ہے جی, لیکن انسان نہیں بنایا. ہمیں انسان بننے کی ضرورت ہے, اور وہ تب ہم بنیں گے جب ہم قرآن اور حدیث کا مطالعہ خود کریں گے. جیسے اشرف صاحب ہیں, ان کو آپ بھی نے سنا ہے کئی دفعہ, اور الحمدللہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ ہماری فیملی کے اندر اس طرح کے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا ہے کہ ہم قرآن اور حدیث کے نزدیک ہیں, سمجھتے ہیں. اور یہ نہیں کہ انسان سے غلطی, ہم سے بھی غلطی ہوتی ہے, لیکن جب آپ قرآن اور حدیث کے نزدیک ہوں گے, اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک ہوں گے, اہل بیت کے نزدیک ہوں گے, امام حسین کو اپنا فالوور بنائیں گے, تو آپ غلطی کریں گے تو اسی وقت جو آپ کے کندھوں کے اوپر 2 فرشتے ہیں جی آپ کو بتائیں گے کہ یہاں غلطی کی, آپ معافی مانگ لیں, اللہ راضی ہوگا آپ سے. غلطی تو ہوتی ہے. تنگی تب پیدا ہو رہی ہے جب بندہ اپنی غلطی کی معافی نہیں مانگتا ہے. یہ جو جن کو میں فرعون کا لفظ بولتا ہوں یا مافیا کا لفظ بولتا ہوں, یہ معافی نہیں مانگتے. یہ کہتے ہیں کہ ہم ہیں, اعتراف ہی نہیں کرتے. اعتراف کرنا چاہیے. اللہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ میرا بندہ اعتراف کرے اور میں اس کو معاف کروں. ٹھیک ہے, تو یہی بہتر چیز ہے کہ ہمیں قرآن اور حدیث کو فالو کرنا چاہیے. اور جو بار بار اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر جہاد ہی تو اصل اسلام کا جز ہے, اس کو ہم نے چھوڑ دیا. اس کو ہمیں جو ہے نا پھر اپنے اوپر لاگو کرنا پڑے گا. جب ہم کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ معاشرہ درست ہو جائے گا. یہ جو فرقہ واریت ہے, اس کا افریت ہے, اس پہ کیسے قابو پائے؟
یہ چونکہ اس کے اوپر نا بڑے کام ہوئے ہیں دین اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے، اور یہ علماء کرام کو فرقہ واریت جب میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا کہ 72 فرقے ہوں گے اور ایک ان میں صحیح ہوگا 73واں جو ہے، تو اس کے اوپر ہمیں غور کرنی چاہیے. فرقہ واریت نہیں، ہمیں مسلمان بننا چاہیے. اس کی تبلیغ کریں تو فرقہ واریت آٹومیٹک ختم ہو جائے گی. سیدھی بات ہے. مطلب پیر وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول تک لے کر جائے. جو پیر اللہ اور اس کے رسول تک لے کر نہیں جاتا وہ پیر نہیں ہے، وہ ڈبہ پیر ہے. اسی طرح علماء کرام ہیں، ان کا حق بنتا ہے کہ وہ انسان کو جب جمعہ کا خطبہ ہو یا کوئی خطبہ ہو تو اس کو اللہ اور اس کے رسول تک لے کر جائے. ٹھیک ہے جی. ہمیں رستوں میں بھٹکایا جاتا ہے کہ فلاں نے یہ کر دیا، فلاں نے یہ کر دیا، فلاں ولی نے یہ کر دیا، فلاں کا یہ شعر ہے. وہ جو شعر بول گئے وہ اپنا حق ادا کر گئے ہیں. وہ علماء کرام مجھے بتائیں کہ میں نے کیا کرنا ہے. میری اصلاح کریں. جو آپ کے سامنے 400-500 بندہ بیٹھا ہوا ہے تو ان کی اصلاح کریں کہ آپ سے اللہ اور اس کے رسول کیا تقاضا کر رہے ہیں. اگر تو وہ علماء کرام یہ رستہ بتانے شروع کر دیں تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ملک ٹھیک ہو جائے گا. اسلام انشاءاللہ تعالیٰ پھر طاقتور ایک مذہب بنے گا، بننا ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب ظہور ہوگا امام مہدی کا تو غزوہ ہند ہونی ہے، تو یہ نشاندہی تو ادھر کی ہوئی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ میرا خیال وہ دور شروع ہونے والا ہے. آخر میں آپ ملک و قوم اور گجرانوالہ کی بہتری کے لیے پبلک کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میں ایک ہی گزارش کروں گا اپنے گجرانوالہ کی عوام کو، پاکستان کی عوام کو، علماء کرام کو، تمام اداروں کو، خدارہ یہ ملک پاکستان ایک بڑی نعمت ہے اور اس نعمت کو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ عزت بخشی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ اس ملک کو آپ کو ایٹمی قوت بنایا، اس لیے نہیں بنایا. اور یہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم سے کوئی کام لینا ہے تو خدارہ ابھی وقت آ گیا ہے. افغانستان کی طرف دیکھیں اور 1 ارب کی آبادی ہے کلمہ گو کی، اور انشاءاللہ تعالیٰ پہلے ہم مسلمان اکٹھے ہوئے پھر ہم ہندوؤں کو دعوت دیں گے کہ آئیں جی ہمارا سچا مذہب ہے، اس کے اوپر آئیں اور آپ بھی اپنی آخرت اور دنیا کو بہتر کریں. اور پاکستانی قوم خاص کر کے گجرانوالہ کی قوم انشاءاللہ تعالیٰ بڑی دینی قوم ہے. دین کو سمجھنے، گجرانوالہ کی قوم دین کو سمجھنے والی، اور یہ بڑی جلد انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ سب سے پہلے فرقہ واریت گجرانوالہ کے اندر سے ہی ختم ہوگی. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہمارا ایک ہی نعرہ ہوگا، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم دین اسلام کے اوپر ہوں گے. یہ ٹھیک ہے ہمیں لگے سنی وہابی اہل حدیث اہل تشیع، ہم انشاءاللہ تعالیٰ بڑی جلد ایک ایجنڈے کے اوپر اکٹھے ہوں گے، وہ ہوگا اسلام. پاکستان زندہ باد.